सऊदी मोहम्मद अब्दुल रऊफ साहब को दुआएं और हुजूर वाला की गुलफशी फरमाएं। जिंदा दिली का सबूत दीजिए। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, सरकार की आमद, मरहबा, दुलबर की आमद, मरहबा, यासीन की आमद, मरहबा, रहा की आमद मरहबा। और हज़रत सैयद शाह सबीउल्लाह कादरी साहब वो जहां के लिए है दुआएं और हुजूर वाला की गुलफशी और सुभान अल्लाह, गुलफशी फरमाएं। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, सजाते हैं आते वही के सरकार बुलाते हैं। किसी को जहां की दौलत मिली है, किसी को दुनिया की दौलत मिली है, मैं अपने मुकद्दर पर कुर्बान जाऊं, मुझे गौसे आज़म की निस्बत मिली है। सामईन आइए हुजूर वाला का खिताब होने जा रहा है। चला वो तीर जो बेहतर तेरी कमान में है, चला वो तीर जो बेहतर तेरी कमान में है, किसी की आंख में जादू बस आपकी ज़बान में है। आपके सामने हुजूर वाला। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला जमीइल अंबिया'i वल मुरसलीन व अलल मलाइकतिल मुक़र्रबीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला हबीबिका सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। हज़रत तक़द्दुस मआल मुतवल्ली मस्जिद हाज़ा दामत बरकातुहुल आलिया व जमीअ अज़ीमुल मर्तबत जलीलुल क़द्र उलमाए किराम वारिसीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दामत बरकातुहुल आलिया काबिल एहतराम जमीअ मशाइख़िन किराम सादात इज़ाम बुज़ुर्गान मिल्लत दामत बरकातुहुल आलिया काबिल एहतराम जमी सामीन किराम हफ़िज़हुमुल्लाह ताला। हम पर अल्लाह पाक का बेहद एहसान है कि उसने हमें अपने सबसे अजीम हबीब हज़रत सय्यदुना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मीलाद शरीफ के महीने में अपने घर में इसी हबीब का जिक्र सुनने और सुनाने के लिए हाजिर होने का शरफ अता फरमाया है। हमको अपने पाक परवरदिगार के एक एक इनाम पर शुक्रगुजार रहना चाहिए। अल्लाह ताला ने अपने हबीब हज़रत सय्यदुना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी कायनात में सबसे बेमिसल लाजवाब हबीब बनाकर इस आलम में भेजा। अल्लाह पाक ने ना अपने हबीब का मिसल पैदा किया है, ना अल्लाह की कसम कभी पैदा करेगा। आपको तमाम कायनात में अपनी अजमत और इफ़्फ़तों में एकता रखा है, तन्हा रखा है। कोई आपकी अजमतों में आपके साथ शरीक नहीं है, अकेले हैं आप, पूरी अजमतों में तन्हा हैं आप। और अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बंदों की हिदायत के लिए और इनको अपने करीब करने के लिए अपने महबूब नबी को भेजा। तो किस शान से भेजा? हर नबी हर रसूल को किसी एक इलाके किसी एक वक्त तक की जिम्मेदारी दे के भेजा कि मेरे प्यारे रसूल, ऐ मेरे प्यारे नबी, तुम इस इलाके वालों की हिफाजत करना, इनको मेरा पैगाम पहुंचा कर
میرے قرب کی منزل تک پہنچانا، میرے رضا کے بلندیوں تک پہنچانا۔ اے نبی تمہارا یہ علاقہ، اے رسول تمہارا یہ علاقہ، خاص جگہ خاص وقت کے لیے اللہ نے ہر رسول ہر نبی کو بھیجا ہے، لیکن حبیب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایک علاقے کسی ایک وقت کی ذمہ داری دے کر نہیں بھیجا، بلکہ سارے جہاں کے لیے قیامت تک کا ہادی بنا کر بھیجا۔ تو آپ کی رسالت عام ہے، کسی ایک خطے سے خاص نہیں ہے، کسی ایک علاقے کے لیے نہیں ہے، کسی ایک شہر کے لیے نہیں ہے، کسی ایک ملک کے لیے نہیں ہے، کسی ایک قبیلے کے لیے نہیں ہے، بلکہ سارے جہاں کے لیے آپ کو اللہ نے ہادی و رہنما بنایا اور سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ آپ کی رسالت عام ہے، آپ کی ذمہ داری امت کو منزل پر اللہ کے قرب کی منزل تک پہنچانے کی ذمہ داری عام ہے۔ اس لیے اللہ نے آپ کو سب سے اخیر میں بھیجا۔ کیوں؟ آپ پہلے آتے تو پھر کسی نبی اور رسول کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ اس لیے جتنوں کو رسالت و نبوت سے اللہ کو نوازنا تھا حبیب سے پہلے بھیج دیا۔ اب حبیب کو بھیج کر اللہ نے فیصلہ کر دیا میرے حبیب کے ہوتے ہوئے اب کسی نبی رسول کی، اس لیے آپ کو آخری نبی بنا کر بھیجا ہے۔ آپ کے بعد اب کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين۔ اللہ پاک فرماتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں۔ اللہ نے فرما دی، اللہ پاک خود حبیب کی عظمتیں بیان کر رہا ہے قرآن میں۔ میرا حبیب تمہارے مردوں میں کسی کا باپ نہیں ہے۔ ہوا کیا بولوں میں آپ سے، حضرت زید رضی اللہ عنہ کو ایک صحابی رسول ہیں، پیارے نبی محبت و پیار سے اپنی پرورش میں رکھے، بیٹے کی طرح رکھے۔ متبنہ بنانا بولتے، دیکھو کسی کو بیٹا بنا کے پال لینا، یعنی بیٹا بولے تو بیٹا باپ کا ہی ہوتا ہے، بیٹے کی طرح پال لینا۔ تو اب بڑا ہونے تک بچہ کرتا ابا ابا ہی بولتا پالنے والے کو، ایک متبنہ کرنا، کسی بچے کو لے کر کوئی پال لیتا ہے۔ اور ہوتا عام طور پر جس کی اولاد نہیں ہوتی اپنے قریبی رشتہ دار کے بچے کو لے کے پال لیتے ہیں، باپ کی طرح یہ رہتے ہیں، وہ بیٹے کی طرح رہتا ہے۔ تو اب چونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیار اور شفقت سے ان کو پالا، بیٹے کی طرح رکھا، تو صحابہ میں مشہور کیا ہو گیا، زید رضی اللہ عنہ پیارے نبی کے بیٹے ہیں، پیارے نبی ان کے باپ ہیں، مشہور ہو گیا۔ تو اللہ نے آیت کریمہ اتارا تمہارے مردوں میں میرا حبیب کسی کا باپ نہیں ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں، حقیقی باپ تو کوئی نہیں کہہ رہے تھے، روحانی باپ تو کہہ رہے تھے، ایمانی باپ کہہ رہے تھے۔ اللہ نے کہا نہیں، نہ روحانی باپ کہو نہ ایمانی باپ کہو، مصطفیٰ باپ ہے نہیں، حقیقی تو تھے نہیں، نسبی تو تھے نہیں، ادب سے عظمت کی خاطر بولا نہیں، باپ نہیں کہو۔ حبیب کو باپ کا عظمت والا ہے نا، رفت و شان والا ہے، باپ کا مقام جانتے کتنا بڑا۔ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کا بہت اونچا مقام بتایا، قرآن نے ان کی عظمتیں بتائی، قرآن میں ذکر ہے ماں باپ کا احترام بتاتے ہوئے اللہ نے فرمایا فلا تقل لہما اف، ماں باپ کو اف بھی نہیں کہنا، ولا تنہرہما، انہیں جھڑکنا نہیں، ادب بتا، اف بھی نہیں بولنا، جھڑکنا نہیں۔ وقل لہما قولا کریما، اپنے ابا امی سے نرمی سے بات کرنا۔ واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ، ان کے لیے اپنی رحمت کے بازو جھکا لینا چاہیے۔
अकड़ के न रहना, अपने बाजू को नरम झुका के रखना चाहिए। माँ बाप करते, अल्लाह ने कुरान में जिक्र किया है, वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, और अल्लाह से अर्ज करना क्या, आए अल्लाह मेरे अब्बा अम्मी पे ऐसे रहमत और करम के फूल निछावर कर जैसे मेरे अब्बा अम्मी बचपन से जवानी तक मेरी तरबियत करते हुए इस क़ुव्वत की मंजिल तक पहुंचाए हैं। वो जिस तरह मुझ पर रहमत और करम फरमाए, आए अल्लाह तो इन पर रहमत और करम की बरसात फरमा। ये कुरान में माँ बाप को तक करना मना, ये बड़ा मुकाम है इनका। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल जन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। इसका मतलब है ना माँ कहाँ खड़ी हो खोदे तो जन्नत निकलती है, मतलब नहीं। अरबी में एक लफ्ज बोलते हैं, मतलब एक लेते हैं। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है का मतलब तुम माँ की खिदमत करो, माँ से मोहब्बत करो, माँ का अदब करो, माँ को राजी कर लो, जन्नत के हकदार हो जाओगे। ये माँ के पूरे कानून इसमें आ गए हैं, आदाब। बाप के बारे में क्या कहा प्यारे नबी ने, अल वालिदु औसतु अब्वाबिल जन्नह, बाप जन्नत का बीच का दरवाजा है। अगर अंदर जाना है तो बाप को राजी करो, बाप का एहतराम करो, बाप से मोहब्बत करो। बहरहाल बड़ा ऊंचा मुकाम है बाप का, बहुत बुलंद दर्जा है। अगर बाप कह रहे थे हबीब को तो एक अदब वाला तो लफ्ज था ना, एहतराम वाला ही लफ्ज था, मगर अल्लाह ने कहा नहीं, बाप भी नहीं कहना। जो अल्लाह हबीब को बाप कहने नहीं दिया वो भाई कहने देगा जी। वो शान अल्लाह ने रखा, बाप भी कहने से रोक दिया। जो भाई से करोड़ों दर्जे बुलंद मुकाम रखता है तो भाई कहने कभी नहीं देगा अल्लाह। नबी कहे मैं तुम्हारा भाई हूं, ये आका की आजिज़ी होगी। कोई पलट कर हबीब को भाई कहेगा वो बेअदबी हो जाएगी। इसलिए आरिफ बिल्लाह शेखुल इस्लाम हाफिज मोहम्मद अनवारुल्लाह शाह फारूकी बानी जामे निज़ामिया, जिनको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने मुनव्वरा में ख्वाब में जलवा फरमा होकर ख्वाब में इशारा करके दक्कन भेजे हैं इल्म दीन और पाकीज़ा अक़ीदा फैलाने के लिए। अब है नांदेड़ के रहने वाले हो, गए थे हज करने गए, वहाँ थे हबीब पाक के पास गए, इतनी इश्क इतनी मोहब्बत नबी से थी, वो चाहे कि मेरी सारी ज़िंदगी नबी के शहर में गुजर जाए, आपके कदमों में रहूं। लेकिन हबीब ने ख्वाब में कहा नहीं, दक्कन जाओ। क्या मतलब समझ में मालूम, तुमको सिर्फ मेरे कदमों में अल्लाह रहने ने पैदा किया, करोड़ों को मेरे कदमों में लाने वो अजीम हस्ती जिनको अल्लाह के हबीब ने दक्कन भेजा है, वैसे अजीम है बल्कि तो इंतखाब करे हैं ना। वो लिखते हैं अपनी किताब में, आपके मखासिद इस्लाम के 11 हिस्से हैं, नूरुल अनवार अहमदी है, हकीकतुल फ़िक़ह है, इफ़ादत, मुख्तलिफ अज़मत वाली किताबें आपने लिखा है ताकि क़यामत तक के लोग इसका फ़ायदा उठाते रहें। उसमें लिखे हैं अगर बादशाह गुलाम को भाई कहता है, बादशाह अपने गुलाम को भाई कहता है तो वो आजिज़ी इंकिसारी होगी, और अगर गुलाम बादशाह को भाई कहता है तो ये बेअदबी होगी। तो बड़ों का भाई कहना और है, छोटों का बड़ों को भाई कहना बेअदबी है। ये दर्स अमान को दे। एक हदीस शरीफ नकल करते हुए हजरत फरमाते हैं, हजरत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ा मक्का शरीफ जा रहे थे, मदीना शरीफ मक्का शरीफ जा रहे थे, तो प्यारे नबी ने क्या फरमाया हजरत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु को, ला तंसानी फ़ी दुआई का या अखी, ऐ मेरे भाई अपनी दुआ में मुझे मत भूलना। बोले ऐ मेरे भाई अपनी दुआ में मुझे नहीं भूलना। तो बाज़ सईदी बानी जामे क़िबला जो लिखे मैं उसका मतलब बता देता हूँ। बाज़ लोग कहते हैं देखो प्यारे नबी ने सैयदना उमर फारूक आज़म को अपना भाई कहा तो मालूम हुआ कि नबी बड़े भाई हैं, ये छोटे भाई हैं। उम्मती छोटे भाई होते हैं, नबी बड़े भाई, ये मसला निकाले। तो सैयदी बानी जामिया क़िबला अलैहि रहमतुर रिज़वान ने फरमाया
بھائی صاحب پیارے نبی نے جن کو بھائی کہا وہ خود مصطفیٰ کو بھائی نہیں کریں، وہ کیا کہتے ہیں؟ حضرت سیدی بانی جامعہ علیہ رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کیا، جب آپ کا دور خلافت آیا منبر پر ٹھہر کر خطبہ دینے لگے تو فرمایا لوگوں تم میرے میں جلال و سختی دیکھتے ہو، اس کی وجہ یہ ہے کہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا تھا، اور پیارے نبی رحمت والے نبی ہیں، کہیں ان کی شفقت و رحمت کو دیکھ کر کوئی آقا کے سامنے جرات نہ کریں، اس لیے میں سختی کے ساتھ رہنے کا مزاج بنا ہے، کیونکہ کنتو خادمہ و غلامہ، کیونکہ میں مصطفیٰ کا خادم و غلام۔ پیارے نبی کہتے ہیں بھائی، اے عمر رضی اللہ عنہ، اے میرے بھائی، اور عمر فاروق اعظم نے کہتے ہیں میں غلام ہوں، یہ میرے آقا ہیں مصطفیٰ۔ تو دیکھو عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے سمجھا تو یہ سمجھا پیارے نبی کا بھائی کہنا شفقت و پیار ہے، حقیقت یہ ہے کہ وہ ہمارے آقا ہے، ہم ان کے غلام ہیں۔ پھر یہ بھی فرمایا حضرت نے بانی جامعہ اللہ نے لکھا، یہ بھی فرمایا پیارے نبی جس شفقت و پیار سے بھائی کہے ہیں اسے ایک کلمے کو ایک پلڑے میں رکھ دو، ساری دنیا کو ایک پلڑے میں رکھ دو تو یہ کلمہ بھاری ہو جائے گا پوری کائنات پر۔ یہ ہے شفقت، آپ کا پیار ہے۔ سمجھ گیا؟ تو میں کہہ رہا تھا جن کو پیارے نبی بھائی بول رہے ہیں وہ خود بھائی نہیں کر رہے، وہ آقا کہہ رہے ہیں۔ تو اس طرح ہم پیارے نبی کو بھائی تو بھائی باپ بھی نہیں کہنا ہے، منع کر دینا۔ پھر کیا کہنا؟ تو اللہ نے کیا کہنا سکھایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں، مگر آپ سوچتے ہوں گے آپ کے تو بیٹے ہیں، آپ کے تو بیٹیاں ہیں، سیدہ زینب رضی اللہ عنہ، سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہ، سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہ بیٹیاں ہیں، سیدہ فاطمہ سیدۃ النساء اہل الجنہ بھی آپ کی بیٹی ہی تو ہیں۔ پھر قرآن کہہ رہا کسی کے تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں، آپ کے بیٹیاں ہیں۔ پھر آپ کے بیٹے ہیں سیدنا قاسم رضی اللہ عنہ، جبھی تو آپ کو ابو القاسم کہتے ہیں، قاسم کی بیٹے ہیں۔ آپ کے بیٹے ابراہیم رضی اللہ عنہ ہیں، آپ کے بیٹے عبداللہ رضی اللہ عنہ ہیں۔ پھر قرآن کہتا تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں۔ تو ایک ہمارے استاذ الاساتذہ بڑی بزرگ ہستی گزرے حضرت مفتی عبدالحمید خلان علیہ رحمۃ الرضوان، جامعہ کے شیخ تھے اس وقت۔ ہم نے یہ سوال کیا، حضرت طالب علم کا دور تھا، اللہ تو کہتا تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حالانکہ آپ کہ کئی بیٹیاں ہیں کئی بیٹے ہیں۔ تو ہمارے بزرگ ہستی نے کیا جواب دیا معلوم؟ جو بیٹے تھے بچپن میں انتقال ہو گیا، اور جس کا بچپن میں انتقال ہوتا ہے ان کو مرد نہیں بولتے بچے بولتے ہیں، اور اللہ کہتا تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں، اور جتنی بیٹیاں ہیں وہ عورتیں ہیں، عورتوں کو رجال نہیں بولتے مرد کہتے ہیں۔ یہ پیارا جواب دیا تھا تو میں آپ کے سامنے رکھا ہوں۔ مجھے صبح ہوا تھا، طالب علم کا زمانہ، بچپن تھا، تو یہ پیارا جواب ایک ہی کلمے میں انہوں نے بتا دیا رجال کا۔ تو بہرحال تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں۔ سب صحابہ کہتے زید رضی کا باپ ہے، اللہ نے روک دیا باپ مت کرو۔ تو میں کہنے کا مطلب جب باپ کہنے سے روک دیا تو پھر بھائی بھی نہیں کہہ سکتے، ادب کے تقاضے کے خلاف ہے۔ پھر کیا کہیں؟ اللہ نے کہا وَلَٰكِن رسول اللہ، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ ہیں، اللہ کہہ رہا۔ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ، اور آخری نبی ہے، مطلب کیا کہنا ہے تو رسول اللہ کہو، خاتم النبیین کہو، آپ کی عظمت والے اوصاف سے یاد کرو، باپ بھی نہیں کرنا، رسول اللہ نبی اللہ کے نام سے یاد کرنا۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں حضرت عباس نے چچا ہو کر رسول اللہ کہتے ہیں، پیاری بیٹی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ بیٹی ہو کر رسول اللہ کہتے ہیں، جو رشتے والے رشتہ چھوڑ کر مصطفیٰ کو رسول اللہ کہہ رہے ہیں۔ سمجھیے بات کو، اب جو رشتہ لگتا ہے نہیں وہ کیسا لگا سکتے جی؟ اتنی بات بھی یاد رکھیے، میں چلتے چلتے آئے تو عرض کروں۔ اللہ نے کہا ما کان محمد ابا احد من رجالکم
वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबिय्यीन, लेकिन आप रसूल अल्लाह हैं और आखिरी नबी। बाद में बात करते आखिरी नबी हैं। तो मैं कह रहा था अल्लाह ने आखिरी नबी बनाकर भेजा। अब आपके बाद कोई नबी नए पैदा होने वाले नहीं है, समझिए ना। लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात कहा है, मैं वो भी बोल दूंगा। प्यारे नबी बोले मैं आखिरी नबी हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं। अलबत्ता मेरे बाद नबूवत का दावा करने वाले झूठे पैदा होंगे। 30 या 33 का जिक्र किया, 30 या 33, वो कहेंगे मैं नबी हूं, खबरदार कोई नबी नहीं मेरे बाद, मैं ही आखिरी नबी हूं। प्यारे नबी रहनुमाई कर चुके हैं, हबीब के बाद कोई नबी नहीं पैदा हो सकता। अब एक सवाल है, बल्कि एक शख्स ने मुझे कहा था, भाई फिर ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे ना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद? मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमाए ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत के करीब तशरीफ लाएंगे। तो तुम कहते प्यारे नबी आखिरी नबी, इनके बाद कोई नबी नहीं आने वाला है, तो फिर ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे ना? तो इसका मतलब ये है कि कोई नए नबी पैदा नहीं होंगे नबी के बाद, प्यारे नबी के बाद। ईसा अलैहिस्सलाम प्यारे नबी के तशरीफ लाने के बाद नहीं पैदा हुए, प्यारे नबी की दुनिया में तशरीफ आवरी से पहले पैदा हो चुके हैं। आप हबीब से पहले रिसालत का पैगाम पहुंचा चुके हैं। अल्लाह ने आपको इंजील दे चुका है, ये प्यारे नबी से पहले रिसालत कर चुके हैं, पहले ही नबूवत कर चुके हैं, यानी पहले ही पैगाम रब्बानी पहुंचा चुके उम्मत को। ये कोई नए नबी पैदा नहीं हो रहे हैं, पहले ही नबी तशरीफ ला रहे हैं। इन एक की क्या बात करते हो? शबे मेराज तो प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे कम वो भी 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम बैतुल मुक़द्दस में आए, आका इमाम थे, ये सब मुख्तदी बन के नमाज पढ़ रहे। ये सब नए पैदा हुए नहीं थे, पहले ही तशरीफ लाने वाले थे। नया कोई नबी नहीं पैदा होगा, समझ गए ना। खातिमुन नबीन का मतलब बता रहा हूँ, प्यारे नबी ने वादे भी कर दिया, और भी तफसील है, मैं सब नहीं बता रहा हूँ, चलते चलते शार्ट फॉर्म, ताकि हमको हमारे प्यारे उलमा ने, असातिज़ा ने, बुजुर्गों ने दर्ज दिया है, उसको लेकर चलें। प्यारे नबी के बाद आखिरी कोई नबी नहीं। और ईसा अलैहिस्सलाम पहले ही तशरीफ लाए हुए हैं, दूसरे आसमान पर अल्लाह ने उनको उठा लिया, क्योंकि यहूदी लोग आपके पैगाम को नापसंद करके, आपके खिलाफ दुश्मनी करके आपको हमला करने के लिए खुश है, आपको हमला करना चाहते थे। अल्लाह ने छत पे से होकर, पहले आसमान से होकर दूसरे आसमान पे उठा लिया। अभी भी दूसरे आसमान पर रौनक अफरोज है। शबे मेराज प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं जब दूसरे आसमान पर गया तो वहाँ ईसा अलैहिस्सलाम और याहया अलैहिस्सलाम, जो दोनों खलेरे भाई होते हैं, दोनों से मिला, मैंने सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया। ये सब जिक्र किए प्यारे। अब क़यामत के करीब कैसे आएंगे? 2 फरिश्तों के कानों पर हाथ रखेंगे, फरिश्ते उनको उतार कर लाएंगे, जामे मस्जिद दिमिश्क के मशरिकी मीनारे पे उतारेंगे। उनके तशरीफ़ लाने से पहले इमाम महदी रज़ियल्लाहु अन्हु ज़मीन पर पैदा हो चुके होंगे, वो मक्के में पैदा होंगे, काबा शरीफ में ज़ाहिर होंगे। बड़े बड़े औलिया अल्लाह, वो खुद नहीं कहेंगे मैं महदी हूँ, बल्कि बड़े बड़े औलिया अल्लाह के इल्हाम से कहेंगे आप हमारे इमाम हैं, आप मोहम्मद महदी रज़ियल्लाहु अन्हु हैं, आपका दस्ते मुबारक लाइए। सब हाथ में हाथ रखकर बैठ लेंगे, उनको अपना सरदार मानेंगे। इमाम महदी रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जब तशरीफ लाएंगे, उधर से ईसा अलैहिस्सलाम उतर कर आएंगे, तो दुनिया जैसे कुफ्र और गुमराही के अंधेरों में भरी हुई थी, जुल्म और ज्यादती की तारीकों में डूबी हुई थी, ये तशरीफ लाएंगे, हिदायत और अदल के नूर से पूरी दुनिया चमक उठेगी, पूरी दुनिया मुनव्वर हो जाएगी। हर तरफ हिदायत के अनवार चमकेंगे, हर तरफ अदल और इंसाफ के परचम लहराएंगे। ए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको खुशखबरी दी है। तो जब उस वक़्त तक इमाम महदी रज़ी काबे में ज़ाहिर होंगे, चलते चलते रहनुमाई करते करते मुल्क शाम को पहुँचेंगे, जब ईसा अलैहिस्सलाम ऊपर से उतरते रहेंगे, तो ये फरिश्ते मीनार पर उतारेंगे, जामे मस्जिद दिमिश्क के मशरिकी मीनार पर, वहाँ से सीढ़ी लगाकर इमाम महदी रज़ी नीचे उतारेंगे आपको। खैर, मैं कहना ये चाह रहा हूँ, क़यामत के करीब हज़रत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे,
اور حبیب آخری نبی ہیں. آپ کے بعد کوئی نئے نبی نہیں پیدا ہوں گے, اور عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو کوئی نئے نبی نہیں ہیں. حبیب سے پہلے اعلان نبوت اور رسالت کر چکے ہیں. اب وہ تشریف لائیں گے تو سنیے عیسیٰ علیہ السلام کی کیا شان ہے. اللہ نے ان کو بغیر باپ کے پیدا کیا ہے, ماں کے پیٹ سے. جبرائیل امین علیہ السلام کو حکم دیا تو جا کے مریم رضی اللہ عنہ کی گریبان میں پھونک مارا. آپ نے یہ پھونک مارا, اللہ نے حکم دیا ہے عیسیٰ پیدا ہو جاؤ, مریم رضی اللہ عنہ کے پیٹ میں پیدا ہو گیا. وہ پھونک, یہ حکم, اس لیے آپ کے بارے میں آپ روح اللہ ہے, کلیمت اللہ ہے. آپ روح اللہ بھی ہے, کلیمت اللہ, اللہ کا کلمہ کن بولتے پیدا ہوا. ارے آپ روح اللہ ہیں, آپ کلیمت اللہ ہیں, آپ صاحب موجودات ہیں, آپ صاحب کمالات ہیں. اللہ نے کیا کیا عظمتیں دیا. مادر داد اندھا جس کا کوئی علاج اس وقت نہیں تھا, آپ ہاتھ رکھتے تو بینا ہو جاتا, روشنی آ جاتی تھی. کوڑ کی بیماری کا اس وقت کوئی علاج نہیں تھا, آپ دستے مبارک پھیر دیتے تو شفا پا جاتا تھا. اللہ نے وہ شان دیا حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام کو کہ کسی مردے سے کہتے اٹھ اللہ کے حکم سے تو زندہ اٹھ کے بیٹھ جاتا تھا. یہ شان ہے. تمام عظمتیں رکھتے ہیں, رفتیں رکھتے ہیں. آپ رسول اللہ ہے, آپ نبی اللہ ہیں, تمام عظمتوں کے جامع ہیں. خود رسول اللہ ہوتے ہوئے, نبی اللہ ہوتے ہوئے قیامت کے قریب آئیں گے تو آپ کو اللہ نے انجیل کی کتاب دیا تھا, وہ آ کر انجیل کا درس نہیں دیں گے بلکہ خود بھی قرآن پر عمل کریں گے, امت کو بھی قرآن کا درس دیں گے. مطلب یہ ہے وہ نبی اللہ ہوتے ہوئے بھی, رسول اللہ ہوتے ہوئے بھی آپ مصطفیٰ کے امتی بن کر زندگی گزاریں گے. حبیب کو اللہ نے وہ شان دیا ہے. حبیب کے ہوتے ہوئے کوئی نیا نبی پیدا کیسے ہو سکتا ہے جو نبوت کر چکے, وہ بھی حبیب کے ہوتے ہوئے آئیں گے تو امتی بن کر رہیں گے. اس لیے اللہ نے آخر میں بھیجا, میرے حبیب کے بعد اب کسی کی حاجت ہی نہیں ہے, ضرورت ہی نہیں ہے. سمجھ لیں بات کو. قرآن وہ کہتا ہے, حدیث وہ کہتی ہے جو میں نے بتا دیا. تو اس لیے اللہ نے حبیب کو آخری نبی بنا کے بھیجا. میں شان بتا رہا ہوں, یہ شان صرف مصطفیٰ کے لیے, آپ کے سوا کوئی آخری نبی بنایا ہی نہیں ہے. اللہ آپ ہی آخری نبی ہیں. اور حبیب کے آنے سے پہلے ہی اللہ کا سارے نبیوں کو حکم تھا, سارے رسولوں کو حکم تھا, جہاں میری توحید کا پرچم بلند کرنا وہیں میرے مصطفیٰ کی رسالت کا پرچم بھی بلند کرنا. جہاں لا الہ الا اللہ کا درس دینا وہیں محمد رسول اللہ کا بھی سبق پڑھانا. یہ تھا سارے انبیاء نے. جہاں اللہ کی عظمتوں کو بیان کیا, اس کی وحدانیت کو, اس کی یکتائی کو بیان کیا, وہیں پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت بیان کیا. ان کے میلاد کا تذکرہ کیا, ان کے تشریف لانے کا ذکر کیا. سمجھ رہے بات کو. حبیب کی میلاد کا ذکر انبیاء نے کیا ہے, رسول اعظام نے کیا ہے. یہ ذکر پہلے سے چلنے آنے والا ذکر ہے. میں آپ کو بتاؤں گا تھوڑے سے کلمات کے ذریعے. پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں, کیا میں میرے جد کریم حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا ہوں. کیا مطلب؟ اللہ سے انہوں نے دعا کیا تھا, میری نسل میں, میرے اولاد میں ایک عظیم رسول کو بھیج. پیارے خلیل علیہ السلام نے جس نبی کے لیے دعا دیے تھے وہ میں ہی ہوں علیہ السلام. اور کیا فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں. قوم کے سامنے میرے آنے کی خوشخبری دیے, ایک رسول تشریف لائیں گے, تو جس آنے والے رسول کی خوشخبری دیے وہ میں ہی ہوں. مطلب کیا؟ ابھی حبیب آئے نہیں, آپ کے میلاد کی کوئی نبی دعا کر رہے ہیں, کوئی نبی خوشخبریاں دے رہے ہیں. اور پھر کیا فرماتے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, میں اپنی امی جان کا خواب ہوں. میرے پیدا ہونے سے پہلے بھی میں پیٹ میں تھا, انہوں نے جب ہی نے خواب دیکھا تھا. کیا؟ آپ کی پیٹ سے ایک نور نکلا ہے, وہ نور نکلا تو پورا عالم روشن ہو گیا وہ نور سے. تو میری امی جان نے جو خواب دیکھا وہ میں ہی ہوں, ان کی پیٹ سے نکلنے والا نور میں ہوں.
मैं तशरीफ लाया तो पूरा आलम मुनव्वर हो गया। समझिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात क्या हैं? मैं खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ, मैं ईसा अलैहिस्सलाम की खुशखबरी हूँ, मैं अपनी अम्मी जान सैयदा आमिना रज़ियल्लाहु अन्हा का ख्वाब हूँ। बोले ना। अब मैं आपको एक एक आयत पढ़ते जाता हूँ जो प्यारे नबी फरमा रहे हैं, वो आयत दलालत कर रही। प्यारे नबी बोले मैं खलील अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ। वो दुआ को सी कुरान में खुद अल्लाह बयान किया है। काबा शरीफ या आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाने के बाद बना, एक रिवायत है। आपके आने से 2000 साल पहले फरिश्ते बना, ये भी रिवायत है। बहरहाल वो बहुत पहले बन गया, इसलिए 14 मरतबा उसमें बनाना पड़ा। कभी तो जड़ पेड़ से उठा लिया गया वो, फिर दोबारा बनाना पड़ा, कई दीवारें गिरते रहे, बनाना पड़ा। जुमला 14 मरतबा काबा की तामीर हुई है मुख्तलिफ अंदाज से। एक बार खुद हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिस्सा लिए हैं काबा तामीर करने में, और एक मरतबा इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पता बता यहाँ तक काबा है, तो उन्होंने बनाया। इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर ला के देते जा रहे हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पत्थर रखते जा रहे हैं, अतराफ से रखते चले जा रहे हैं। जहाँ तक हाथ जा रहा था वहाँ तक रखें। अब ऊपर रखना है तो पत्थर लेके पैरों के नीचे रखें, रख के ऊपर ठहर कर पत्थर रखें। अब जिधर जिधर रखना है पत्थर हटाते जा रहे हैं, रखते जा रहे हैं। अब जहाँ तक पत्थर था वहाँ तक हाथ गया, और ऊपर रखना है तो क्या हुआ? अब पत्थर पर खड़े रहते, पत्थर खुद उड़ के ऊपर ले जाता था, पत्थर रखे नीचे ला लेता था। पत्थर भी नबी की खिदमत करते नजर आ रहा है। वो रखे फिर नीचे लाता, फिर पकड़ लेते, ऊपर लेके जाता। इस तरह आपने काबे की ताबीर मुकम्मल की। और पत्थर भी जानता है आम हस्ती नहीं, अल्लाह के प्यारे नबी हैं, अल्लाह के खलील हैं। सोप की तरह सख्त बन के नहीं रहता, नबी के कदमों में आता है तो मोम बन जाता है। जैसे खलील अलैहिस्सलाम ने कदम रखा तो पत्थर इतना नरम हो गया, उस पत्थर पर खलील अलैहिस्सलाम के कदम के निशान बन गए। आज भी निशान मौजूद है। काबा शरीफ में है ना मुकाम इब्राहिम बोल के देखिए आप, जो काबा गए वो तो देखिए उम्रा करने गए, हज करने गए, पीले रंग का तांबे का पीतल का जिसका बना के रखे, अंदर पत्थर है, पत्थर में 2 कदमों के निशान हैं। आईनों में से लोग देखते हैं प्यारे कदम के निशान, आज भी काबा के शहर में है। तो पत्थर भी जानता है मुकाम नबी क्या होता है। ये पत्थर को अरबी में क्या कहते हैं? हजर कहते हैं। हजर जब इतना जानता है तो बशर को कितना नहीं जानना चाहिए। नबी का मुकाम। बहरहाल ये निशान पड़ गए हैं। अब इन निशानों की एहतराम दिल में होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए? एहतराम सही है या गलत है उसको समझाने एक बात कहता हूं। उसका एहतराम क्या है? मैं आपको अमीरुल मोमिनीन खलीफे रसूलुल्लाह हजरत सैयदना उमर फारूक आजम का जज्बा ईमानी बयान कर रहा हूँ। सुनिए। एक मर्तबा अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कदम के निशान के जो पत्थर हैं वहाँ नमाज की जगह बना लेते तो अच्छा था। क्या मतलब? इसके करीब हम नमाज पढ़ते तो बहुत अच्छा था। क्यों? ये जगह आला है, खलील अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक का निशान है, इसलिए ऐसी मुतबर्रिक अजमत वाली जगह में काश हम नमाज की जगह बना लेते, वहाँ नमाज पढ़ते तो क्या अच्छा होता। एक जज्बे ईमानी था आपका, यानी जहाँ कदम नबी पड़ गए वो समझते थे ये शान वाली जगह हो गई, ये पत्थर ऊंचे मुकाम वाला हो गया, यहाँ नमाज पढ़ो, नमाज भी आला दर्जे की अजमत वाली हो जाएगी। इसलिए उन्होंने जज्बे का इजहार किया। तो प्यारे नबी ये नहीं बोले ये क्या गुमराही की बातें कर रहे, नहीं बोले। अल्लाह ने बोला ये क्या तुम्हारे साथी क्या बातें शुरू कर दी हैं, बोले नहीं बोला। बल्कि अल्लाह ने जवाब में क्या बताया कुरान में, वत्तखिज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला, ऐ ईमान वालो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जगह को तुम अपनी नमाज की जगह बना लो।
जैसे अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु का ईमानी जज्बा था, उसी की ताईद में अल्लाह ताला ने आयत रब्बानी उतार दिया। आज तक भी हाजी साहिबान उम्रा करने वाले जब 7 चक्कर मारते हैं तो उनको 2 रकात खरीब में पढ़ना वो नमाज वाजिब है। क्यों? अजमत वाली जगह है। एक ईमान वाले का जज्बा था, अल्लाह ने वो ईमान वाले की ताईद किया, इसीलिए तो वो ईमानी जज्बा है। बल्कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोले मालूम? अच्छे अच्छे ख्वाबा पढ़ते थे अहले बैत और सहाबा को। क्यों? प्यारे नबी के तरबियत याफ्ता थे। अहले बैत तो मुस्तफ़ा का घराना ही है। फिर नबी के ज़माने वाले अहले बैत भी है, सहाबी रसूल भी है, क्योंकि सोहबत भी मिली है, ख़ानदान भी मिला है, ये 2 है। और अहले बैत नहीं है लेकिन प्यारे नबी की सोहबत पाए, वो भी बड़े अजमत वाले हैं। क्यों? एक कामिल पीर की जिसको सोहबत होती है वो बेमिसाल हो जाता है, तो नबियों के सुल्तान की सोहबत मिल गई तो उसका क्या, उनकी तरबियत मिल गई तो क्या आलम होगा, अंदाजा कीजिए। इसलिए हर किसी को सोहबत नहीं मिलती है। शेखुल इस्लाम आरिफ बिल्लाह हाफिज इमाम मोहम्मद अनवारुल्लाह शाह फारूकी बानी जामे अलैहि रहमतुर रिज़वान ने अपनी किताब में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस नकल फरमाया। आप फरमाते हैं अल्लाह ने पूरी मखलूक के दिलों पर नजर डाला तो सबसे पाक दिल मेरे सहाबा का देखा, इसलिए उनको मेरी सोहबत के लिए चुन लिया। ये प्यारे नबी का इरशाद नकल फरमाया। वो ऐसों को, अरे भाई हम ख्वाब में भी दीदार हो तो कितना तड़पते जी। अरे अल्लाह तेरे हबीब का ख्वाब में 1 सेकंड के लिए दीदार कर दे, बोलते रहते, होता कि हर वक्त अगर इत्तेफाक से नवाज दे अल्लाह 1 सेकंड के लिए दीदार हो, जिंदगी भर झूमते रहेंगे। एक मर्तबा 1 सेकंड के लिए दीदार मुस्तफ़ा ख्वाब में हो गया, जिंदगी भर झूमेंगे। तो जिन हस्तियों को सुबह शाम सर की आंख से दीदार का चरम मिले, सोहबत का चरम मिले, पीछे नमाज अदा करने का चरम मिले, किस नबी के पीछे? जो नबीउल अंबिया, जो इमामुल अंबिया है, उनके पीछे क्या शरफ होगा। तो बहरहाल मुअद्दस सामने किराम, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, उनके ईमानी जज्बे को देखकर उमर फारूक आजम के सहाबा को बोलते थे, कोई ख्वाब देखे तो बोलो, अच्छे अच्छे ख्वाब देखते थे। अहले बैत सहाबा थे ना प्यारे नबी के ज़माने, अच्छे अच्छे ख्वाब देख के उसका मतलब बताते थे। कभी खुद हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना ख्वाब देख के उसका मतलब बताते थे। एक मर्तबा बोले, सुबह फजर के बाद मैंने रात में ख्वाब देखा है। मैं देखा मेरी उम्मत को किसी को इतना कुर्ता है बगल तक है, किसी को कमर तक है, किसी को घुटने तक है, किसी को टखने तक है, लेकिन ऐ उमर मैं तुम्हारा कुर्ता देखा चल रहे हैं तो जमीन से लिड़ रहा है। बोले या रसूलल्लाह इसका क्या मतलब? बोले तो बोले जिसका जितना कुर्ता है उतना उसका ईमान है। तो क्या मतलब उमर तुम ईमान में डूब गए हैं? वही तो ईमानी जज्बा जाहिर किया है उन्होंने। बल्कि बोले अगर मेरे बाद भी नबी कोई होते तो उमर तुम जरूर नबी बन जाते। इसलिए हम कहते हैं नबूवत रहती तो उमर फारूक आजम नबी बन जाते। ये बनते कब? लियाकत हो, बनने की सलाहियत हो। तो मतलब क्या? तुम में बारे नबूवत संभालने की सलाहियत है। तो जो बारे नबूवत संभाल सकते थे वो नबी नहीं बन सके, तो जो विलायत भी नहीं संभाल सकते वो कैसे नबी बन जाएंगे? समझने की बात है ना। हाँ, इसलिए हम कहते हैं प्यारे नबी आखिरी नबी, और नबी होते तो प्यारे नबी के इरशाद क्यों तो आप भी बन जाते थे। लेकिन तो खैर कहने का मतलब वैसे बड़े है, बल्कि तो उतनी बड़ी बात बोले ईमानी जज्बा, और अल्लाह ने भी उनकी तायद का एक नहीं कई आयत में हुआ है। तो खैर मैं कहना चाहता हूँ खत्म के निशान पड़ गए तो अब मामूली जगह नहीं हुई, वो पत्थर आला दर्जे का मुकाम होगा। मैं क्यों सुना है आयत? अल्लाह खुद तायद कर रहा है, इस जगह नमाज पढ़ो का मतलब मामूली जगह नहीं, आला दर्जे की जगह है। खदम के निशान की ये शान हो तो खदम की अजमतों का क्या आलम होगा, आप समझ सकते हैं। बहुत बड़ा मामला है भाई। इसमें मैं इसलिए कहता हूँ इसमें गौर नहीं करे तो अपने को मामूली नजर आता है, इन चीज़ों में गौर करे तो हर चीज़ की हकीकत खुल के समझ में आती है। अब मैं अर्ज कर रहा हूँ उसी
पत्थर पर काबे की तामीर हो गई, उसी पत्थर पर खड़े रहकर खलील अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करते हैं। क्या दुआ करते हैं मैं कुरान में है वो बता देता हूँ। क्या कहते मालूम? अल्लाह नकल करा, हबीब सुनो तुम्हारी क्या शान है, तुम्हारे मीलाद की तुम्हारे जद्दे करीम दुआ कर रहे हैं। प्यारे नबी बोले ना मैं खलील अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ, और दुआ क्या है वो बताने चला हूँ मैं। रब्बना वबास फीहिम रसूलन मिनहुम यतलु अलैहिम आयातिक व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम। ऐ मेरे प्यारे रब, मेरी औलाद में ऐसे प्यारे रसूल की मीलाद फरमा जो इन्हें तेरी आयतें पढ़कर सुनाए, तेरा कुरान सिखाए, ये अपनी सुन्नत सिखाए और इन्हें पाक करे। ऐसे रसूल को भेज, इन्हें आयत पढ़ के सुनाने वाला हो, सिर्फ सुनाने वाला नहीं, आयत को सिखाने वाला हो, आयत ही नहीं बल्कि अपनी सुन्नतों का भी सिखाने वाला हो। किताब के बाद हिकमत का लफ्ज, हिकमत से मुराद सुन्नत मुस्तफा है, वो भी सिखाना। युज़क्कीहिम, इन्हें पाक करने वाला हो। मैं पहले कहता पीर की नजर पड़ गई तो जितना पाक होता है मुरीद, मुस्तफा की नजर पड़ गई तो कितना पाक होता है आप समझ लीजिए। मुस्तफा जिसको पाक कर दें, मुस्तफा जिसको कुरान हदीस सिखा दें, वो इल्म के कैसे शान वाले मरातिब में होंगे, ये समझ सकते हैं। तो दुआ क्या कर रहे हैं? ऐसे रसूल को भेज मेरी औलाद में, मेरे नस्ल और खानदान में, जो तेरी आयतों को पढ़कर सुनाएं और किताब व हिकमत का दर्ज दें और इन्हें पाक करें। ये कौन? खलील अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करे ऐसे रसूल को मेरी औलाद में भेज। तो प्यारे नबी वही कहते हैं, खलील अलैहिस्सलाम जिस रसूल के लिए दुआ करे थे वो मैं ही हूं, मेरे ही लिए खलील अलैहिस्सलाम दुआ करे। हो गया ना? अब प्यारे नबी और एक बात क्या बोले? मैं ईसा अलैहिस्सलाम की खुशखबरी हूं बोले। जिस नबी के आने की मिलाद की खुशखबरी ईसा अलैहिस्सलाम दिए वो रसूल और नबी मैं हूं बोले। वो आयत भी कुरान में मौजूद है, अल्लाह ताला खुद बयान कर रहा है। हजरत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम पूरी कौम बनी इस्राइल से खिताब करके फरमाते हैं क्या? अल्लाह ताला जिसका जिक्र कुरान में कर रहा है, वइज़ क़ाल ईसा इब्नु मरियम या बनी इस्राइल इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैया मिनत तौरात व मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। कहते हैं ऐ बनी इस्राइल, ये यहूदी लोग हैं मुराद, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम है। ईसा अलैहिस्सलाम पूरी कौम यहूद से खिताब करके कहते हैं, अल्लाह नकल कर रहा है कुरान में, ऐ यहूदियों, मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूं। ईसा अलैहिस्सलाम बोल रहे हैं बात। और तुम्हारे पास वाली किताब तौरात की तस्दीक करने वाला बनाकर भेजा गया हूं। तौरात ये मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरने वाली किताब है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा था, अल्लाह ने मुझे किताब दिया है तुम्हारे दर्द के लिए, ताकि ये अल्लाह का पैगाम है, इस पर ईमान लाओ, इस पर अमल करो। तो ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं मैं तुम्हारे पास जो तौरात की किताब मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरी हुई है उसकी तस्दीक करने वाला बनाकर भेजा गया है ना। ये बतलाने के लिए भेजा गया हूं कि ये किताब अल्लाह की उतारी हुई है। मूसा अलैहिस्सलाम अपने से लिखकर नहीं पेश करे, अपने से बना के नहीं पेश करे, बल्कि मैं तस्दीक करता हूं ये अल्लाह की उतारी हुई किताब है। भले और आगे क्या फरमाते मालूम? वो मुबश्शिरम बि रसूल, और तुमको है बनी इस्राइल एक अजीम रसूल की खुशखबरी देने वाला बनाकर भेजा गया। याती मिन बादी, जो मेरे बाद आएंगे, क्या उनकी मीलाद मेरे बाद होगी, उनकी पैदाइश मेरे बाद होगी। इस्मुहु अहमद, उनका नाम अहमद है। प्यारे नबी के दो नाम है, अहमद और मोहम्मद। कौम बनी इस्राइल तो क्या करे मालूम? मैं तुमको वो दो बातें तो पहले बोल दी, अब तीसरी बात क्या बोले? तुमको एक प्यारे रसूल की बशारत देने वाला मेरे बाद आएंगे,
میرے بعد آنے والے پیارے رسول کی خوشخبری دینے والا۔ ابھی پیارے نبی کی پیدائش ہوئی نہیں، دنیا میں بشری شان کے ساتھ نور بنا کے پیدا کیا، بشری شان کے ساتھ بھیجا پھر یہاں، تو ابھی میلاد ہوئی نہیں ہے۔ میلاد ہونے سے پہلے سینکڑوں سال پہلے عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے خطاب کر کے پیارے نبی کے میلاد کا ذکر کر رہے ہیں۔ ہم تو پیارے نبی کے میلاد ہو جانے کے بعد میلاد کا ذکر کر رہے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام تو میلاد سے پہلے میلاد کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو یہ پہلا ذکر نہیں ہے جو ہم کر رہے ہیں، بلکہ انبیاء کرتے چلے آئے۔ کوئی تو میلاد مصطفیٰ کی دعا کر رہے، کوئی تو میلاد مصطفیٰ کی خوشخبری سنا رہے۔ معلوم ہوا یہ کام جو ہم کر رہے ہیں کوئی نیا کام نہیں ہے، یہ رسولوں والا کام ہے، نبیوں والا کام ہے۔ سمجھیے نا بات کو۔ ہم جیسے ایک جماعت کے سامنے میلاد کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کہتا ہے میرا عیسیٰ پوری قوم کے سامنے ذکر کر رہا تھا میلاد کا۔ اور ایک بات بولوں، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی بشارت دینے والا بنا کر بھیجا گا، بولے نا، یہ بھی بول سکتے تھے میں اعلان کرنے والا بنا کر بھیجا ہوں، میرے بعد آنے والے رسول کی اعلان بھی بولتے، خبر دینے کچھ نہیں، یہ بھی بول سکتے تھے میں آنے والے رسول کی خبر دینے والا بنا کر بھیجا ہوں۔ اعلان کرنے والا نہیں بولے، خبر دینے والا نہیں بولے، بلکہ کیا بولے، بشارت دینے والا بولے۔ ایسا کہ کوئی اعلان کیوں نہیں بولے، خبر کیوں نہیں بولے، بتاؤں میں اپنے سے نہیں، علماء بتائے سو باتیں بول رہا ہوں میں۔ اعلان خوشی کا بھی ہوتا ہے، اعلان غمی کا بھی ہوتا ہے۔ کوئی بچہ پیدا ہوا اس کا بھی اعلان ہوتا ہے، کوئی مر گیا اس کا بھی اعلان ہوتا ہے۔ خبر بھی دونوں، غم کی بھی خبر ہوتی ہے، خوشی کی بھی خبر ہوتی ہے۔ کوئی بچہ بیمار تھا صحت مند ہو گیا، وہ بھی خوشخبری ہے، وہ بھی خبر ہے۔ کوئی اچھا صحت مند تھا بیمار پڑ گیا، وہ بھی خبر ہے۔ خبر خوشی کی بھی ہوتی ہے، خبر غمی کی بھی ہوتی ہے۔ اعلان خوشی کا بھی ہوتا ہے، اعلان غمی کا بھی ہوتا ہے۔ اس لیے اعلان نہیں کہا، خبر نہیں کہا، بلکہ مبشرن کہا، بشارت دینے والا۔ بشارت صرف خوشی کی ہوتی ہے، غمی کی نہیں۔ تو مبشرن کہہ کے بتا دیا میرے حبیب کی میلاد پر صرف خوشی منائی جا سکتی ہے، غم نہیں کیا جا سکتا۔ میرے حبیب کی میلاد خوشیوں کا موقع ہے۔ ارے بھائی خوشی کیوں نہیں ہوگی؟ آپ کوئی بولے بھائی کہاں، میں سمجھانے والا ہوں، کوئی بولے بھائی قرآن میں کہاں ہے خوشی منانا، حدیث میں کہاں ہے خوشی منانا، تو میں بولوں گا بھائی انسانی فطرت و مزاج کو ابھی تک نہیں سمجھا تم نے؟ یہ منانے کو قرآن حدیث میں نہیں دیکھا جاتا، اللہ انسانی فطرت میں رکھا ہے۔ کسی کے گھر میں بچہ پیدا ہوا، باپ خوش ہوتے کہ نہیں ہوتے جی؟ امی خوش ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ دادا دادی خوش ہو رہے ہیں، نانا نانی خوش ہو رہے ہیں۔ خوش ہونے سے پہلے عالم صاحب کے پاس جا کے پوچھتے کیا، عالم صاحب میرا بچہ پیدا ہو، خوشی منا سکتا ہوں کیا نہیں منا سکتا ہوں؟ مفتی صاحب میرا پوترا پیدا ہوا ہے، خوشی منا سکتا ہوں یا نہیں منا سکتا ہوں؟ پوچھنے کی چیز ہے جی۔ اللہ نعمت دیا تو خوش ہونا مزاج میں رکھا ہے، یہ دلیل نہیں دیکھی جاتی۔ ارے بیٹے اور پوترے نواسے کی پیدائش پر دلیل نہیں دیکھی جاتی، نبیوں کے سلطان کی تشریف آوری پر دلیل کہاں سے دیکھتے ہو؟ یہ تو اللہ نے فطرت میں رکھا ہے، انعام مل جائے تو خوشیاں منائے، مصیبت آئے تو غم ہو جائے۔ ارے کسی کا بچہ بیمار ہو تو غم نہیں ہوتا جی؟ اب غم ہوا تو جاتے عالم صاحب میرے بچے کو تکلیف ہے، غم منا سکتا ہوں نہیں؟ غم ہونا صحیح ہے نہیں بولے تو کوئی بات ہے جی؟ فطرت میں رکھا ہے اللہ۔ کوئی مصیبت آئے تو غم ہو، کوئی نعمت ملے تو خوش ہو۔ اب بتاؤ، باپ بیٹا بڑی نعمت ہے، نواسا بڑی نعمت ہے، پوترا بڑی نعمت ہے، کیا نبیوں کے سردار بڑی نعمت ہے؟ ارے جب یہ بیٹے نواسے پوتروں پر خوشیاں منا سکتے ہیں تو نبیوں کے سلطان پر کیسے خوشی نہیں منا سکتے؟ ہے سمجھ میں آ رہی؟ دلیل نہیں، فطرت میں رکھا ہے اللہ، خوش ہونا مزاج میں رکھا ہے۔ اب میں بولوں آپ کو، ہم کیا کرتے ہیں؟ پیارے نبی کہاں پیدا ہو؟ مکے کی دھرتی پر پیدا ہوئے، کہاں مکان شریف تھا آپ کا، کب پیدا ہوئے، یہی بتاتے نا۔
کب پیدا ہوئے, کس شان سے پیدا ہوئے, کیسے حسین جمیل بن کر پیدا ہوئے, یہی بتاتے. اپنا بچہ پیدا ہو تو نہیں بولتے میرا بچہ گھر میں پیدا ہوا, دواخانے میں پیدا ہوا, یہ ٹائم پیدا ہوا, نہیں بولتے جی اتنا حسین ہے, اتنا جمیل ہے. بچے کے حسن و جمال کو بتا سکتے ہیں, نبیوں کے سلطان کا حسن و جمال نہیں بتا سکتے. بچوں کی پیدائش کی جگہ بتا سکتے ہیں, نبیوں کے سلطان کی جگہ نہیں بتا سکتے. بچے کا وقت بتا سکتے ہیں, نبیوں کے سلطان کب میلاد ہوئی نہیں بتا سکتے. سمجھنے کے بات لیے عرض کر رہا ہوں, کوئی اور مقصد نہیں ہے میرا, سمجھنے کی کوشش کیجیے. ہر کوئی اتنا پیچیدہ دماغ نہیں رکھتے, جو رکھتے ہیں ان تک بات پہنچ گئی تو بس جائے. ہر کوئی نہیں ہے ایسے, تو اچھے لوگ ہیں, بہت اچھے لوگ ہیں, بہت کم ہیں, تو ان تک بات پہنچ جائے تو وہ بھی دماغ ایسے ہی کر لیں جیسے سب کا دماغ ہے. معزز صاحب نے سمجھا رہا ہوں بھائی, میں میرا مزاج گالی گلوچ کا, برا بولنے کا, کبھی میں تقریر دل دکھانے نہیں کرا کی بات, بلکہ سمجھانے کے لیے. کیا بولے تو جلدی سمجھ میں آتا نا جی. خیر معزز صاحب نے کرام, بھائیوں میں ذکر کرتے ہیں, دوستوں میں ذکر کرتے ہیں, خاندان میں ذکر کرتے ہیں, گھر میں بچہ پیدا ہوا, دعا خانے میں پیدا ہوا, ایسا پیدا ہوا, یہ ٹائم پیدا ہوا, وہ ٹائم, ارے زبانی کرتے ہیں, فونوں پہ کرتے ہیں, سب چلتا ہے. یہ سب وہاں جائز ہے اپنے گھر کے بچے کو, اور اللہ کے حبیب کے لیے سب ناجائز ہیں. سمجھنے کی بات کرو, غور فکر سے کام لیں. اللہ ایک مضبوط سر کے اندر بھیجا رکھا ہے, ایسا مضبوط سر ہے بڑی مشکل سے پھٹتا ہے, گرے تو نیچے, اور مضبوط میں بھیجا رکھا ہے, وہ بھیجے میں عقل رکھا ہے, محفوظ جگہ عقل رکھا ہے. ارے سمجھنے کی بات ہے بھائی. مگر میں ایک بات بولوں, گھر میں بچہ پیدا تو کون خوشیاں مناتے جی؟ ابا امی کو خوشی ہے, نانا نانی کو خوشی ہے, دادا دادی کو خوشی ہے, بھائی بہن کو خوشی ہے, خاندان والوں کو خوشی ہے. گھر کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو خاندان والوں کے لیے نعمت بن کر آتا ہے اللہ کی, اس لیے خاندان والے خوشی مناتے ہیں. نبی پیدا ہوئے کسی ایک علاقے کے لیے رحمت بن کر نہیں آئے, کسی ایک شہر کے لیے نہیں, کسی ملک کے لیے نہیں, سارے جہاں کے لیے نعمت بنا کر بھیجے گئے. بچہ ایک خاندان کے لیے نعمت بن کر آیا, خاندان کو خوشیاں منانے کا موقع مل گیا. مصطفیٰ سارے جہاں کے لیے رب کی نعمت بن کر آئے, اس لیے سارا جہاں خوشیاں منا رہا. حبیب سے بڑھ کر بھی کوئی نعمت نظر آتی ہے آپ کو؟ اللہ نے ہمیں نبی سے بڑھ کر بھی کوئی نعمت دیا ہے؟ ساری نعمتیں یہیں ختم ہوتی. مصطفیٰ ایسی نعمت, ان کی تعلیم کو سینے سے لگا لو, ان کی عظمتوں کو سینے سے لگا لو, ان کی محبت کو سینے سے لگا لو, ہمیشہ کے عذاب سے بچ جاؤ گے, ہمیشہ کی نعمتوں کے حقدار بن جاؤ گے. دنیا کی جو نعمت ہے روح رہنے تک ہے, نکل گئی تو ہاتھ چھڑا لے گی. مصطفیٰ کے قدموں کی برکت سے وہ نعمت ملی ہے, ہمیشہ کے لیے نعمتوں میں رہیں گے, ہمیشہ کے لیے عذاب اور خدا کی گرفت سے محفوظ رہیں گے. اس سے بڑی کوئی نعمت ہے. حبیب آئے تو ہمیشہ کی دوزخ سے بچے نہیں, حبیب آئے تو ہمیشہ کی جنت کے حقدار ہوئے نہیں ہوئے. نہیں آتے تو کفر پہ رہتے, کفر پہ مرتے, جاتے سیدھا بہکتے شولوں میں. حبیب کے قدموں کی برکت سے ہم نے آقا کی بات مانی, تعظیم کیا, ایمان لائے, ادب کیا, اور ہر حکم کو سچ جانا, ہمیشہ کی دوزخ سے بچ گئے, ہمیشہ کی جنت کے حقدار ہو گئے. دنیا میں جو نعمت ملتی ہے روح رہنے تک ہے. حبیب ایسی نعمت ہے, ان کی برکت سے ابد الآباد کی نعمت ملی, ہزاروں سال کے لیے نہیں, کروڑوں سال کے, خربوں نے ہمیشہ کے لیے, اور ہر ہمیشہ کی مصیبت سے بچ گئے. کوئی معمولی نعمت ہے. وہی مر جاتے تو ہمیشہ عذاب میں رہے. جنت تو کدھر گیا, یہ عذاب میں رہتے ہیں, رونے کے سوا کچھ نہیں ہوتا. حبیب نے ہمیشہ کی زندگی کا رونا ہمارے قسمت سے نکال کے ہنسنا ہماری قسمت میں کر دیا. خوش ہونا قسمت میں اس سے بڑی نعمت اور کیا ہوتی تھی؟ پیارے نبی خود ایک بڑی نعمت ہے. اللہ نے اس بڑی نعمت کے ساتھ اور ایک بڑی نعمت قرآن دے کے بھیجا ہے. اللہ نے بڑی نعمت کو ہمارے لیے بھیجا تو ساتھ میں اور بڑی نعمت دے کے بھیجا ہے. اللہ کا کیا شکر کیسے ادا کرے بھائی, ادا نہیں کر سکتے. اللہ کا انعام ہم پہ بہت ہے, یہ ساری کائنات ہی انعام ہے ہمارے لیے, اس کو ہی نہیں گن سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو گن نہیں سکتے. آنکھ ایک نعمتیں نہیں ہوتے تو چلنے کے ڈنڈا لے کے چل رہے, کدھر بھی سمجھ میں نہیں آ رہا, گڑا ہے, گر جاتے نہیں جی.
उन्हें मिला पकड़ के वहां तक पहुंचा, नहीं मिला तो ढूंढे थे, लकड़ी है तो अच्छा है, कुछ नहीं है तो जाते जाते गले में क्या मुश्किल आती जी। कान नहीं है, बहरे होते तो क्या होता, क्या बोल रहे हैं, कौन रहनुमाई करे, कुछ पता ही नहीं चलता। जुबान नहीं है तो ना मिठास चख सकते, ना अल्लाह की नेमतों की लज्जत, बोल नहीं सकते, जुबान नहीं होती, गूंगा पैदा कर देता, तो दांत नहीं होती तो चबा नहीं सकते, मैदा नहीं होता तो खाते मगर हजम नहीं होता, अंदर का अंदर ही रहता, परेशान परेशान हो जाते, दूसरा खाना खा ही नहीं सकते, पहले हजम नहीं हुआ, दूसरा कहता कहते जी ये मैदे ने हजम किया, ये अल्लाह की नेमत है तो दूसरा खा रहे हैं। अब मैं क्या क्या बोलूं, पकड़ने हाथ दिया, चलने पैर दिया, समझने दिमाग दिया, कितने नेमतें बल्कि गिनाए भाई। और देखो खुदा की करम भी देखो, कुदरत भी देखो, ग़िज़ा एक खाते हैं, अल्लाह कई चीजें उससे बना रहा, उसी से खून ही बनता है, खून से फिर गोश्त बनता है, गोश्त से हड्डियां बनते हैं ना, उसी से दूध बनता है। और अल्लाह ने तो अजीब शान बताया, ये जो दूध देने वाले जानवर है ना, मादा जानवर हैं जो है दूध देने वाले, अल्लाह कुरान में कहता है एक तरफ गंदगी होती है, उसके गोबर बन जाता खाए तो गांव, गोबर एक तरफ से खून बनता है, खून नजिस है, खून पी सकते क्या जी अपन, नजिस गंदा है ना, इधर से खून नजिस, उधर से गोबर नजिस, अल्लाह बीच में से दूध निकाल के पहुंचाता है उसके साथ, इधर भी गंदा उधर भी गंदा, दो गंदों के बीच में से पाक हत्ती को पाक दूध को निकालता है। समझिए बात को, ये अल्लाह की कुदरत है, ना इधर की गंदगी इसमें मिलने पाती है, ना उधर की गंदगी, ग़िज़ा एक है, नेमतें कहीं निकालता है, शान कहीं है। खाना गया ऑटोमेटिक खून बन रहा है, गोश्त बन रहा है। अब भाई मिशनरी चाहिए, गोश्त बनने की अलग मिशनरी, हड्डी बनने की अलग, खून बनने की अलग, दूध बनने की, अंदर कुछ भी मिशनरी नहीं है, बनते चले जा रहा है। शान करीमी भी है, अल्लाह की शान कुदरत भी चमक रही है। तो मैं बता रहा हूँ अल्लाह की कितनी कुदरत है। हाजिमे की ताकत नहीं होती तो खा के बस बैठे रहते, नया खाए की फिर परेशानी, वही भाई अंदर है, वही गला नहीं, अब कहाँ से डालते भाई, नहीं डालते। अल्लाह की कुदरत, हाजिमा भी अल्लाह की। आप समझ रहे भूख लगी तो परेशानी की बात है, प्यास लगी वो भी नेमत है, भूख नहीं लगती तो आदमी खाता कहता जी अल्लाह की नेमतों से फायदेयाब कैसे होता। अल्लाह कहता मैं नेमत बनाया, मैं खा रहा क्यों नहीं, भूख दे दिया खाने के लिए, मैं नेमत दे दिया, पी क्यों नहीं रहा, मैं प्यास दे दिया ताकि पिए, कैसा समझा के पिला रहा, खिला रहा, भूख दे के खिला रहा, प्यास दे के पिला। अल्लाह की क्या क्या नेमतें, भूख भी नेमत, प्यास भी, वो नहीं होती तो खाता ना पीता आदमी। समझ रहे बात को, चलने के लिए जमीन दिया, रोशनी के लिए सूरज दिया, सूरज डूब गया, रात में कोई मुसाफिर जंगल में सफर कर रहा है, समंदर में, उसके लिए चांद सितारों की रोशनी दे दिया, चांदनी दे दिया, रास्ते आसानी से तय करते रहते हैं, खाने के लिए अनाज पैदा कर दिया, पीने के लिए मीठे पानी के चश्मे जारी कर दिया, खत्म की नेमत है भाई। बतौर नमूना कुत्तम जा रहा हूं, अल्लाह ने इतनी नेमतें बंदों को दिया है, गिन नहीं सकते। वइन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते, इतनी नेमतें दिया, मगर अल्लाह ने अपना एहसान ऐसे नहीं जताया जैसे मुस्तफा को देकर एहसान जताया। मैं बताऊं आपको, जैसे खलील अलैहिस्सलाम ने दुआ किया था, आए अल्लाह मेरी औलाद में ऐसे रसूल को भेज जो तेरे आयतों की तिलावत करने वाली हो, तेरी किताब और हिकमत को सिखाने वाली हो हस्ती, और इन्हें पाक करने वाली, ये दुआ करे ना। खलील अलैहिस्सलाम जैसी दुआ की अल्लाह वैसी शान दे के भेजा हबीब को। दूसरी आयत पढ़ो, मैं बताता हूं, वो दुआ जितनी है खुशखबरी अल्लाह की उतनी है, एक भी कमी नहीं किया अल्लाह ने खलील अलैहिस्सलाम की दुआ में, जितना मांगा उतना दिया। अब प्यारे नबी को वही शान दे के भेजा जो शान से खलील अलैहिस्सलाम भेजने की अल्लाह से दुआ कर रहे थे। मैं दूसरी आयत पढ़ रहा हूं, सुनिए।
लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, यकीनन अल्लाह ने एहसान किया मोमिनीन पर कि उन्हीं के नफ्सों में से एक अजीम रसूल भेजा, यतलू अलैहिम आयातिही, उन पर अल्लाह की आयतें पढ़कर सुनाते हैं, वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, इन्हें किताब और हिकमत सिखाते हैं, वयुज़क्कीहिम, इन्हें पाक करते हैं। खलील अलैहिस्सलाम ने दुआ किया था, ऐ अल्लाह तेरी आयतों को तिलावत करने वाले बनकर आए। अल्लाह कहता है मोमिनों पर मैं एहसान किया, तिलावत करने वाला रसूल बनाकर भेजा। खलील अलैहिस्सलाम ने कहा कुरान और हिकमत का दर्द देने वाला हो। अल्लाह कहता है मैंने रसूल को कुरान और हिकमत का दर्द देने वाला बनाकर भेजा। अल्लाह ने कहा पाक बनाने वाला बनाकर भेज। अल्लाह कहता है मेरे मुस्तफा को पाक बनाने वाला बनाकर भेजा। जितनी खलील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी, हबीब को पूरे औसाफ के साथ अल्लाह भेज रहा है। अल्लाह के महबूबों की कोई दुआ रद्द नहीं करता है अल्लाह। मगर भेजा तो कैसे? मैंने मेरे हबीब को भेज दिया है तुम्हारे लिए नहीं, कहता तुम है मोमिनो मैंने एहसान किया है मेरे हबीब को देकर। बोला इतनी नेमतें देखिए बोला मैंने एहसान किया। लोगों बोला यहाँ क्या मेरे हबीब को देकर एहसान किया, तो मालूम हुआ हबीब इतनी बड़ी नेमत है, इनके बराबर दुनिया की कोई नेमत नहीं हो सकती। इसलिए अल्लाह एहसान जताया। बोला मैंने अल्लाह खुद एहसान जता रहा तो फिर कितनी बड़ी नेमत होना चाहिए। और अल्लाह कुरान में कहता कुल कह दो हबीब बिफज़लिल्लाहि व बिरहमती, अगर अल्लाह का फजल और अल्लाह की रहमत तुम्हें मिल जाए फबिज़ालिका फलयफ़रहू, तो इस पर चाहिए कि तुम खुशियां मनाओ। नबी से बढ़कर कोई फजल है हमारे ऊपर? पूरी कायनात से सबसे बढ़कर दौलत दाते मुस्तफ़ा की, सबसे बढ़कर रहमत दाते मुस्तफ़ा की। और अल्लाह करा मेरा फजल मिल जाए रहमत मिल जाए तो खुशियाँ। इसलिए बेटा अल्लाह की रहमत होता बल्कि खुशियाँ मनाते। ये छोटी रहमत है तो मनाते, अल्लाह के नबी तो सबसे बड़ी रहमत है। इसलिए कुरान कह रहा मेरा रहमत मिले तो खुशियाँ मनाओ, है ना? सही। खैर मैं नहीं कहना चाहता तमाम तफसीलात अभी। तो प्यारे नबी ने जो कहा वो सब कुरान में मौजूद है। प्यारे नबी ने कहा मैं खलील अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ, कुरान ने बता दिया खलील ने मेरे से दुआ ऐसी की थी। मैं ईसा अलैहिस्सलाम की खुशखबरी हूँ, अल्लाह ने बताया ईसा अलैहिस्सलाम ने ये खुशखबरी दी थी मीलाद की। फिर प्यारे नबी ने कहा मैं अम्मी जान का ख्वाब हूँ, जो उन्होंने देखा था पेट में से नूर निकला तो आलम रोशन होगा। तो खुद सैयदा आमीना रजी अल्लाह तआला अन्हा का इरशाद सीरत की किताबों में लिखा हुआ है। आप सैयदा आमीना रजी अल्लाह तआला अन्हा इरशाद फरमाती है मेरा बच्चा मेरा प्यारा लड़का मेरे पेट में था तो मैंने कभी और औरतों की तरह वजनी बोझलपन महसूस नहीं किया। रहमत वाले नबी सारे जहां के लिए रहमत है, तो अपनी अम्मी जान को कितनी रहमत। कभी मैंने तकलीफ ही महसूस नहीं की, गिरानी बोझलपन, मुझे पता ही नहीं चला कि मेरा हबीब मेरे पेट में है। और जिस वक्त मेरे हबीब की मेरे प्यारे बेटे की विलादत हुई तो मैंने देखा पूरा आलम रोशन हो गया है। और इसी रोशनी में मैं मक्के में रहकर मुल्क शाम के महल्लात देख रही थी। इतना नूर चमका। इसी रोशनी में मुल्क शाम मदीने से 1 महीने की दूरी पर है। आपकी अम्मी जान रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है मैं मदीने में रहकर मुल्क शाम के महल्लात देख रही थी मेरे प्यारे शहजादे के नूर के चमकने से। अल्लाह ने शान से हबीब को भेजा और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही फरमाते हैं क्या मैं मेरी अम्मी जान का ख्वाब हूँ जो उन्होंने देखा था। तो प्यारे नबी जो जो बोले सब हदीस कुरान से समझ में आ रही ना बात। तो मैं कह रहा हूँ प्यारे नबी का जिक्र मिलाद जिक्र अजमत जिक्र शान पहली मर्तबा हम नहीं कर रहे हैं, हर नबी अपनी कौम से करते आए हैं। उसी को मैं समझाने के लिए आयात रब्बानी पढ़ते चले जा रहा हूँ आपके सामने, और थोड़ा पढ़ते जाऊंगा इंशाअल्लाह। बहुत है मगर थोड़ा और पढ़ लेंगे। अब मैं एक आयत पढ़ता हूँ, आप गौर कीजिए ये आयत में क्या समझ में आता है, आप देखिए।
اللہ پاک کیا ارشاد فرماتا معلوم؟ اہل کتاب کے بارے میں، اہل کتاب بولتے ہیں جس قوم کے نبی کو اللہ نے کتاب دیا، تورات، انجیل، زبور وغیرہ. تو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تورات کی کتاب دیا، تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو اہل کتاب بولتے، کتاب والے لوگ ہیں، ان کے نبی پر کتاب اتری. عیسیٰ علیہ السلام پہ اللہ نے انجیل اتارا، تو عیسائیوں کو کتاب والی قوم بولتے ہیں، اہل کتاب. تو عیسائی کیا ہے؟ اہل کتاب ہے. اللہ نے اہل کتاب کو خطاب کرتے ہوئے خصوصاً یہودیوں سے خطاب کرتے ہوئے یہودیوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا، یہودیوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا، کیا فرمایا معلوم؟ وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُم مَّا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. میرے حبیب کے اس دنیا میں تشریف لانے سے پہلے یہودی لوگ ان کے دشمنوں سے لڑائی ہوتی تو میرے حبیب کا وسیلہ لے کر کامیابی کی دعا مانگتے تھے. پھر وہی جانا پہچانا رسول آ گیا، اس کا انکار کر دیا. سمجھ گئے بات کو؟ میرے نبی آنے سے پہلے میرے نبی کا وسیلہ لے کے دعائیں مانگتے تھے. پیارے نبی کا وسیلہ کون لیں گے جی؟ پیارے نبی کو پہلے سمجھیں گے تو لیں گے نا. سمجھیں گے کب؟ جب کہ ان کے نبی سمجھائے ہوں. تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ہے. آج علماء ہمارے بزرگان دین بعد میں سمجھا رہے ہیں، انبیاء اپنی قوموں کو مصطفیٰ کے بارے میں پہلے سمجھا چکے ہیں. سمجھتے تھے. انبیاء نے جہاں اللہ کی عظمتوں کو بتایا، اللہ کی ذات و صفات و تمام کمالات کی عظمتوں کو بتایا، وہیں پر پیارے نبی کی عظمت و شان بتایا، ان کے رفت و ان کے اونچے مقام کو بتایا، ان کے بلند رتبہ کو بتایا. جبھی تو اہل کتاب حبیب آئے نہیں، حبیب کا وسیلہ لے کے دعا مانگ رہے ہیں. کیوں؟ ان کے نبی سے سنا ہے حبیب آنے والے ہیں، بڑے شان والے ہیں، بڑے اونچے مقام والے. سنا تو دل میں عظمت آ گئی، اسی وجہ سے تو وسیلہ لے کے دعا کر رہے ہیں. اگر نبی ذکر نہیں کرتے تو ان کے دل میں نبی کی شان آتی کرتے جی؟ ہاں، ذکر کیے ہے تبھی تو عظمت آئی ہے، جبھی تو وسیلہ لے رہے ہیں. وسیلہ اور کرے، جب آئے نہیں تھے تو وسیلہ لے آئے تو چھوڑے، انکار کر دیا. اب میں ایک بات اور کرتا ہوں، موسیٰ علیہ السلام کا بھی تو وسیلہ لے سکتے تھے نا. اے اللہ موسیٰ علیہ السلام کے صدقے میں کامیابی دے، لیکن اللہ کے وہ بھی لیتے تھے ہوں گے، مگر اس کے ساتھ حبیب کا نام لے رہے ہیں. اے اللہ آخری نبی کے صدقے میں ہمیں کامیابی دے. میں کہتا ہوں موسیٰ علیہ السلام کچھ کم نبی ہے جی؟ وہ موسیٰ علیہ السلام اولو العزم رسولوں میں شمار ہوتے ہیں، بڑے درجے کے رسولوں میں. وہ نبی اللہ بھی ہے، رسول اللہ بھی ہے. جس نبی کو اللہ کتاب دیتا ہے، نئے احکام دیتا ہے، وہ رسول بھی بن جاتے ہیں. نبی جا کے ابھی رسول بھی بن جاتے ہیں، اور ایک مرتبہ بڑھ جاتا ہے. بلند مقام ہے رسالت نبوت کا. پھر آپ عام رسول نہیں، بڑے درجے کے رسول. رسولوں میں بھی درجے ہیں، بڑے درجے کے رسول. اور اللہ نے کسی بھی نبی اور رسول سے بات کرا ہے تو فرشتے کے ذریعے سے کلام کیا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ڈائریکٹ خود خدا نے کلام کیا ہے. ایک تو پیارے حبیب ہے، اللہ نے ڈائریکٹ کلام کیا، تو اس کے بعد کلیم اللہ علیہ السلام ہے. اللہ کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا. اللہ نے موسیٰ سے ڈائریکٹ کلام کیا. ایک جگہ تو ایک کلام کا ذکر بھی ہے، کیا کلام کیا تو وہ بھی ہے، بتا دیتے. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کیا کلام کیا، اللہ حبیب کو پورا بتا دیا. ایک مرتبہ اللہ کہتا ہے وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَىٰ. اے موسیٰ تمہارے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ پوچھتے وقت ایک لاٹھی تھی آپ کے ہاتھ میں. اے موسیٰ کیا ہے؟ تو جواب کتنا ہوتا تھا جی؟ لاٹھی ہے میرے ہاتھ میں، بولے تو ہو جاتا نہیں جواب. آپ جواب یہ نہیں دے رہے ہیں. قرآن میں کیا معلوم؟ میرے ہاتھ میں لاٹھی ہے،
मैं लाठी से टेकने का काम करता हूँ, लाठी से बकरियां हकालने का काम करता हूँ, लाठी से पत्ते झड़ाने का काम करता हूँ, लाठी से और काम करता हूँ। बोले अल्लाह क्या पूछा था इनसे, क्या है? ये नहीं पूछा था क्या काम करते हो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, क्या है वो भी बताया, क्या काम करते हैं वो भी बताया। अल्लाह पूछा था क्या काम करते हैं, नहीं, क्या है पूछा। क्या को बोले जी, आदत बढ़ के कई को बोले, जितना पूछा उतना बोलना था ना। लाठी है बोले तो जवाब हो जाता, मैं ये करता हूं, मैं वो करता हूं, ये क्यों बोले। सुनो, मूसा अलैहिस्सलाम को अच्छा मालूम है मेरे हाथ में क्या है, अल्लाह को नहीं मालूम, वो मालूम है। अरे अब पकड़ा हूं, अल्लाह अजल से जानता है ये टाइम मेरे हाथ में लाठी आने वाली। अजल बोले तो जिसकी कोई इब्तिदा नहीं, हमेशा से इल्म हाजिर है अल्लाह का। आज हम बैठे हुए हैं, अजल से जानता अल्लाह ये टाइम हम यहाँ अल्लाह के अजीम घर में अजीम नबी का जिक्र करने बैठेंगे, अजीम उलमा बुजुर्गों के बीच में, बोल के अल्लाह पहले से जानता है। समझिए ना बात को। मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं मालूम, अल्लाह जानता। तो वो भी जानते हैं अल्लाह को मालूम, और ये भी जानते हैं अल्लाह क्यों सवाल कर रहा है। अल्लाह इसलिए सवाल कर रहा है ताकि मुझे अल्लाह से कलाम करने का शरफ मिल जाए। वो समझ गए, इसलिए बोला मैं लाठी हूं, बोला तो मेरा रब से कलाम यही खत्म हो जाएगा। अल्लाह मुझे कलाम करने का शरफ बख्श रहा है, मौका अच्छा है। क्या है वो भी बोलो, क्या क्या करते वो भी बोलते जाओ, ताकि देर तक अल्लाह से कलाम जारी रहे। और ये बात को तो अल्लाह ने इशारा देने के वास्ते कलाम किया। तो आप सिर्फ नबीउल्लाह रसूलुल्लाह नहीं है, कलीमुल्लाह भी है ना। आप नबीउल्लाह भी हैं, आप रसूलुल्लाह भी हैं, आप कलीमुल्लाह भी हैं, आप साहिब मौजिदात भी हैं, आप साहिब कमालात। क्या उनकी अज़मतें नहीं हैं? अल्लाह ताला तो कुरान में इनकी शान बताते हुए कहता है वकाना इंदल्लाहि वजीहा। मूसा अल्लाह के पास बड़ी वजाहत और अज़मत वाले है। अरे अज़मत वाले मूसा अलैहिस्सलाम, ये रिसालत वाले, आला दर्जे के दर्जे पर फाइज, आला दर्जे की नबूवत पर फाइज, कलीमुल्लाह के शरफ से मुशर्रफ है। ये कौम ये क्यों नहीं कहती है अरे अल्लाह ये बड़े दर्जे के कलीम की सदक़े में नवाज दे, ये रसूल मूसा अलैहिस्सलाम के नवाज दे। ये कहते हबीबुल्लाह के सदक़े में नवाज दे। कलीमुल्लाह होते हुए हबीबुल्लाह क्यों कहा मालूम? ये कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम से खुद सुनते थे, मैं कलीमुल्लाह ज़रूर हूँ, मैं रसूलुल्लाह ज़रूर हूँ, मैं नबीउल्लाह ज़रूर हूँ, लेकिन सुनो वो मेरा भी सरदार होगा आने वाला हादी, वो मेरा भी इमाम होगा, वो मेरे से भी बड़े मुकाम पर फाइल होगा। तो कौम ने समझा, कौम समझ ली। जब इस प्यारे नबी मूसा अलैहिस्सलाम की अजमतों को समझने से अकल हैरान है, ये कहते वो मेरे से भी बड़े होंगे, उनका कितना बड़ा मुकाम होगा, लो उनका नाम यकीनन कामयाबी मिलेगी। मूसा अलैहिस्सलाम होते हुए भी हबीब पाक का वसीला लेते थे। तो इससे क्या मालूम हुआ? मूसा अलैहिस्सलाम सिर्फ प्यारे नबी का जिक्र ही नहीं किए, बल्कि आप बता दिए कि उनका कोई मुकाम में, कोई मर्तबे में बराबर भी नहीं होगा, ये भी बताए थे। इसमें गौर करो तो नहीं पता चला। हबीब का वसीला लेकर दुआ करें तो इससे मालूम हुआ प्यारे नबी का जिक्र पहली मर्तबा हम नहीं कर रहे हैं, अगले सारे नबी हबीब का जिक्र कर चुके हैं, उनकी अजमत व शान बता चुके हैं, उनकी सियादत व क़यादत बता चुके हैं, उनका बुलंद रुतबा बता चुके हैं, उनकी बेमिसाल अजमतों को बता चुके हैं। हम तो नबियों की सुन्नत अदा करें थोड़ा बता रहे हैं। वो बताए, मीलाद भी बताए, कमालात भी बताए, अजमतें भी बताए, इफ़्फ़तें भी बताए। अल्लाह ने जो जो हबीब को हम सब बताते रहे, हम तो उसमें का कुछ बता रहे। समझ गए तो फिर कभी हबीब की ना मीलाद पे एतराज करना, ना अजमतों पे एतराज करना। हम पे करोगे तो उधर अंबिया पे जाएगा एतराज, और अंबिया की पूरी अजमतें बताने को कुरान बयान किया गलत है, तो फिर बयान कहीं को किया कुरान। वो तो नबी अपनी कौम में बयान किए थे, अल्लाह कुरान में बयान कर रहा है। कुरान किसी एक कौम के लिए नहीं उतरा, क़यामत तक के लोगों के लिए उतरा। अल्लाह तो सारे क़यामत तक के लोगों के सामने मुस्तफ़ा की शान बयान कर रहा है। समझिए ना बात को। मैं शुरू से आखिर किसी कुछ नहीं बोल रहा हूँ, समझने की दावत दे रहे ना भाई, समझिए बात को।
मुकाम को समझिए, ये बताने करें। अब और एक आयत पढ़ता हूँ, सुनिए, ताकि मालूम हो प्यारे नबी को कितना खोल खोल के बताया गया अगले कौम में, वो भी समझ में आए। अब और एक आयत पढ़ता हूँ, आयत ही पढ़ रहा हूँ मैं, किस्से कहानी की किताबें नहीं पढ़ रहा हूँ, ताकि इत्मीनान अच्छा हासिल हो, यकीन पुख्ता हो, दिमाग में अच्छा नक्श हो जाए। कुरान से बढ़कर भी कोई और चीज चाहिए क्या जी? अब अल्लाह और एक आयत पढ़ रहा, किसके बारे में? अहले किताब के बारे में। यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम, ये मेरे नबी को ऐसे पहचानते हैं अहले किताब जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं। भाई बेटे की पहचान कितनी पक्की होती है, 200-500 बच्चों के बीच में हो तो भी बाप और मां नजर डालते बोलेंगे मेरा बेटा, बोलेंगे नहीं। तो अल्लाह कहता है अहले किताब मेरे हबीब को ऐसे पहचानते हैं कोई अपने बेटे को जैसा आसान पहचानता। ये पहचान कब होगी? जबकि तौरात, इंजील वगैरह में प्यारे नबी की एक एक निशानी को खोल खोल कर बताया हो, जभी तो पहचान होगी ना जी। अभी प्यारे नबी छोटे लड़के हैं, यहूदी उलमा जानते हैं रसूलुल्लाह है। अभी छोटे लड़के हैं, ईसाई लोग जानते हैं नबीउल्लाह है। अभी आप छोटे लड़के हैं, ईसाई यहूदी जानते हैं रसूलों के इमाम है, ये रसूलों के कायद है, ये रसूलों के सरदार है, ये मदीना के ताजदार है, ये उम्मत के गमखार है, ये नबी मुख्तार है, ये सय्यदुल अबरारी वल अखयार है, ये नबियों के इमाम है, ये रसूलों के ताज, ये सब पहले से जानते। कौन? अहले किताब। प्यारे नबी अभी लड़के हैं, पहले से जान रहे हैं। कैसे पहचान हुई? तौरात इंजील में पढ़कर जान रहे हैं, कोई नबी से सुनकर जान रहे हैं। समझिए बात को। इस तरह अल्लाह ने हबीब की अजमत और शान को अगले नबियों के जरिए फैलाया, अगली किताबों के जरिए पहुंचाया है, इसलिए उनको मारिफत थी, हबीब को अलामात से पहचानते थे। तो ये पहचान खुद बता रही, नबी का जिक्र नया नहीं है, पहले से चला आ रहा है। एक एक निशानी बताई गई, चेहरे मुस्तफ़ा का हुस्न और जमाल बताया गया। मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, ठहरो देखिए, बस जल्दी बंद करेंगे आप ज़्यादा, क्योंकि मुसलसल आपके दिल से चलते रहते हैं। फोन है वो, आपको हम बताएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। हाँ, मुअज़्ज़ज़ सामने किराम, जब आपकी विलादत हुई तो एक किस्सा सुनाता हूँ आपको। प्यारे नबी की विलादत हुई ना सुबह सादिक पीर के दिन रबीउल अव्वल की 12 तारीख को। तो एक यहूदी आलिम लोगों में कहते हैं, लोगों तलाश करो, तुम में कोई एक लड़का पैदा हुआ है, ढूंढो बोले। तो उनको भी ढूंढो बोले, ये भी ढूंढने निकले। आखिर तलाश करते करते गए तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु के घराने में प्यारे मुस्तफ़ा की खुशखबरी मिली कि इनके घराने में एक लड़का पैदा हुआ है। अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु के पोतरे हैं। अब आपके अब्बा जान तो अभी आप अम्मी जान के पेट में थे, तभी अब्बा जान का विसाल हो चुका था। इसलिए दादा जान ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर में रखकर बड़ी मोहब्बत चाहत के साथ उन पर गहरी नज़र रखे, उनका लिहाज करते रहे। मुअज़्ज़ज़ साहब किराम, अब जैसे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बच्चे हैं, अभी पैदा हुए, वो कौन है? यहूदी आलिम है। वहाँ के बच्चा बताओ यहाँ पैदा हुआ, तो बोले बताए। चेहरे को गौर से देखा, फिर कहा पीठ मुबारक को बताओ, तो कुर्ता हटा के पीठ मुबारक देखिए, गौर से देखा, देखते देखते बेहोश गिर गया। यहूदी आलिम बेहोश गिर गया। वो लड़के को जहाँ से लाए थे पूरे एहतराम के साथ ले गए। लेने के बाद कुछ देर के बाद ये यहूदी आलिम को होश आया तो लोगों ने पूछा, मियाँ तो बड़ी जुस्तजू के साथ लड़के को तलाश करता रहा, जब वो लड़का मिल गया, चेहरे को गौर से तुमने देखा, फिर चेहरा देखने के बाद पीठ मुबारक को देखा, तो फिर बेहोश कहीं को गिर गए? पूछे क्यों बेहोश हो गए? तो जवाब में यहूदी आलिम क्या कहते मालूम? मैं बेहोश इसलिए हुआ, हम यहूदी लोग समझते थे कि वो आखिरी नबी हमारे घराने में पैदा होगा,
लेकिन हमारा घराना उस प्यारे नबी से महरूम हो गया, वो हमारे चचेरे घराने में पैदा हो गया है। इस गम में मैं बेहोश हो गया, बोले उन्होंने, गम में बेहोश हो गए। क्यों? हमारे खानदान में नहीं हुए। वो क्यों समझते थे हमारे खानदान में होंगे? बल्कि मालूम, खलील अलैहिस्सलाम दुआ करे थे, अल्लाह मेरे खानदान में आखिरी नबी को भेज। और यहूदी पूरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद है, मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद। मगर फर्क कैसे बोलूं मैं आपको? इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हैं, इस्माइल अलैहिस्सलाम एक, इसहाक अलैहिस्सलाम एक। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे, इस्माइल अलैहिस्सलाम एक, इसहाक अलैहिस्सलाम एक। प्यारे नबी इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में पैदा हुए और पूरे यहूदी इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद में है। तो यहाँ नहीं वहां हो गए, बल्कि बेहोश हुआ इन्होंने। बताऊं यहूदी कैसे इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद है? इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम का असल नाम है इसराइल, असल नाम इसराइल है, इब्रानी जुबान का लफ्ज है ये। अब उर्दू में मतलब होता है इसरा बोले तो अब्द बंदा, ईल बोले तो अल्लाह, इसराइल बोले तो अब्दुल्ला। अब्दुल्ला का उर्दू में होता है अल्लाह का बंदा। इसराइल नाम था याकूब अलैहिस्सलाम का, अल्लाह का बंदा नाम था। अब्दुल्ला नाम था, इब्रानी जबान में इसराइल बोलते, अरबी में अब्दुल्ला बोलते। तो इसराइल नाम है याकूब अलैहिस्सलाम, इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम, उनके अब्बा इसहाक अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम के अब्बा इब्राहिम अलैहिस्सलाम। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पोतरे ने हुए इन्होंने, याकूब अलैहिस्सलाम पोतरे। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे, एक यूसुफ अलैहिस्सलाम और 11 भाई इनके। यूसुफ अलैहिस्सलाम एक, 11 भाई ये। तो जुमला 12 भाई क्या हुए? इसराइल के बेटे हुए। इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम का नाम है ना, इसराइल के बेटे। बेटे को अरबी में बनी बोल रहे हैं, कुरान में बनी इसराइल मतलब याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे। समझिए, बनी इसराइल, यहूदियों को बनी इसराइल कहीं को बोलते हैं। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों की औलाद है, समझिए। अब ये याकूब अलैहिस्सलाम किधर से है? इसहाक अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम से होके ये 12 बेटे उनके औलाद बने ना, 12 भाइयां और उनकी औलाद। तो ये हुए यहूदी। और प्यारे नबी इधर से नहीं पैदा हुए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरफ से हुए। तो बेहोश होने की वजह बता रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करे थे मेरी औलाद में पैदा कर, तो हम समझते हम भी तो औलाद है, हम में पैदा होंगे, लेकिन हम में नहीं, इस्माइल अलैहिस्सलाम भी औलाद है, उधर पैदा हो गए, बोले इसलिए बेहोश हो गए। बोले क्यों? हमारी जो खुशी थी, हमारा जो जज्बा था, पूरे पे पानी फिर गया। हमारे खानदान से नबूवत चले गई, उधर आई चचेरे खानदान। आई भी तो चचा के बेटे थे ना, परेशान कहीं हुए जी, चचा के तो थे ना, अभी क्या गया था, इतना भी नहीं बर्दाश्त करते जी। क्या हो गया? खुश हो जाते तो हमेशा के हकदार हो जाते। कहीं को ऐसा करे भाई। खैर बहरहाल अभी भी मौका है, समझे, वो गैर के नहीं, तुम्हारी चचा की औलाद हैं, कहते चचा की औलाद है, समझो। अब मुअज़्ज़ज़ सामने किराम, मैं क्या बता रहा हूँ मालूम? अभी छोटे लड़के हैं, यहूदी आलिम देख के बेहोश हो रहे हैं। चलो भाई, प्यारे नबी बोले मैं नबी हूँ, मैं रसूल हूँ, बोले भी नहीं, चेहरा देख के समझ गए रसूलुल्लाह, पीठ मुबारक को देख के समझ गए रसूलुल्लाह। अरे पीठ देख के कैसा समझते जी? चेहरा देख के कैसे समझ में आता जी? अरे चेहरे मुस्तफ़ा क्या है, अल्लाह ने अंबिया के जरिए बता दिया था मेरा आखिरी नबी हुस्न और जमाल का ऐसा पैकर होगा, कायनात में ऐसा हसीन मैं किसी को नहीं बनाऊंगा। इन्होंने चेहरे मुबारक देखा, आज तक ऐसा हुस्न और जमाल नहीं देखा है। हमारी किताबों में आया सबसे बेमिसाल हुस्न आखिरी नबी का होगा, चेहरा देखकर समझ गया आखिरी नबी है। सहाबी रसूल रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हजरत हसन इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु, व अहसन मिनका लम तरा क़त्तु आईनी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे बढ़कर हसीन मेरी आंख ने देखा ही नहीं है। क्यों? आगे बता रहे हैं,
وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، کیونکہ کسی عورت نے آپ سے بڑھ کر جمیل جنا ہی نہیں ہے، کہ کسی عورت نے جنا ہی نہیں ایسا لڑکا تو آنکھ دیکھے گی کہتے بے مثل حسن و جمال کے مالک مصطفیٰ۔ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کا حسن و جمال تو جانتے نا، مصر کی عورتوں نے ان کے ایک ساتھی نے کیا کیا، دعوت دے کے پھلاں دے دیا ہاتھ میں، کاٹ کے کھاؤ، بلکہ ادھر سے بولے یوسف علیہ السلام کو ذرا ادھر سے ادھر چلے جاؤ، بولے یہ کھاتے کھاتے حسن یوسف کو دیکھا تو پھلاں کاٹتے دیکھنے میں اتنے مشغول ہو گئے، ادھر دیکھتے دیکھتے پھل بھی کٹ گیا، انگلیاں بھی کٹ گئی، پتہ بھی چلا۔ وہ حسن یوسف ہے جہاں سیدہ زلیخا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سہیلیوں کو انگلیاں کٹ گئی، پتہ نہیں چلا، وہ حسن یوسف ہے۔ اب علماء فیصلہ کرتے ہیں جو حسن یوسف ہے مصطفیٰ کے حسن کا آدھا ہے، آدھے کا یہ عالم ہے تو کمال حسن کیا ہوگا؟ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، حسن کا وہ کمال ہے جہاں نقص کا خیال بھی نہیں آ سکتا۔ یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ ارے یہ پھول ہے، مگر جہاں پھول ہوتا ہے وہاں ڈالی کو کاٹے بھی ہوتے ہیں، مگر مصطفیٰ ایسے پھول ہیں جہاں کوئی کاٹا ہی نہیں ہے۔ یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ پہلے زمانے میں چراغ جلتے تھے، ہمارے بزرگوں کو معلوم ہے، پوچھو، گولے جل رہے نا، پہلے چراغ جلتے تھے بھئی، شیشی میں ڈھکن کو سوراخ کر کے تیل ڈال کے وہ سوراخ میں بتی لگا دیتے ہیں، آج بھی لگاتے ہیں، آج بھی لگاتے ہوتے، دیکھو ہے نا جی، ارے پرانی نشانی ہے بزرگوں کے پاس باقی ہے بھائی، سمجھانا نہیں پڑتا، اب میں نہیں سمجھاتا، اسے دیکھ لو آپ، ہے نا، صبح میں لگاتے تو چراغ لگانے، ہیں ہاں ماشاءاللہ، نعرے تکبیر، سبحان اللہ، کیا پیاری مسجد ہے بھائی، نشانی پرانی باقی رکھے، انشاءاللہ پرانے بزرگوں کے ایمان کے جلوے بھی جاری نہیں ہے، انشاءاللہ ہم انشاءاللہ جاری رکھیں۔ چراغ میں روشنی نکلتی تو اس کے اوپر دھواں بھی نکلتا نہیں۔ اب تاجدار اہل سنت امام احمد رضا اللہ بولے تو شعر ہے یہ، پھول بولتے، آپ بولے پھول بولتے کانٹوں کا خیال آتا تو بولے یہ پھول کانٹے والا نہیں، بے کانٹے والا پھول ہے۔ چراغ بولتے روشنی کے ساتھ دھوئیں کا خیال آتا تو بولے مصطفیٰ وہ چراغ نہیں جہاں دھواں ہو، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، یہ بغیر دھوئے والا شمع ایسی شان بیان کرے۔ یہ بھی واقع ہے، ہمارے سیدی بانی جامعہ ادھر حق کا پیغام پہنچا رہے تھے، ادھر تاجدار اہل سنت، دو بھائیوں نے مل کر اپنے زمانے میں انوار سے سارے عالم کو چمکا دیا۔ اللہ ان کے انوار کو ہمیشہ باقی رکھے۔ تو معزز سامعین کرام، اتنا چہرہ مصطفیٰ تھا، میں حدیث سنا دیتا ہوں تو شعروں میں سن لے، حسان ابن ثابت کا حدیث، حضرت سیدنا انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یا سیدنا عباس، دونوں میں ایک کا میرے ذہن تدار کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحن میں بیٹھے ہوئے تھے، 14ویں رات کا چاند آسمان پہ چمک رہا تھا، پیارے نبی سرخ لباس پہنے تھے، سرخ سے مراد ہمارے احناف کے پاس لال لباس پہننا مرد کو نہ جائز، احناف کے پاس، شواف حضرت کے پاس جائز، جو شافعی ہیں جم کے پہن سکتے ہیں، احناف پہ بچ، وہ بولتے دیکھو پیارے نبی لال لباس پہن کے بیٹھے لہذا جائز ہے۔ امام نے بولتے نہیں، لال بولا گیا مگر پورا لال نہیں تھا، اس کے دھاریاں دھاریاں لال تھے، تو اس کا مطلب امام اعظم کے طور پر لال دھاری والا جبہ پہن کے بیٹھے تھے۔ تو حضرت صحابی رسول اللہ نے کیا بول رہے معلوم، ایک نظر چہرے مصطفیٰ پہ دیکھتا، ایک نظر چاند کو دیکھتا، یہ دیکھ کر چاند کو دیکھتا تو پھیکا نظر آتا تھا، اور چاند کو دیکھ کے رخسار مصطفیٰ کو دیکھتا چاند سے زیادہ حسین نظر آتا تھا۔ تو یہ یہودی عالم نے دیکھا رخ مصطفیٰ، کہا ایسا حسن تو دیکھا ہے نہ کبھی دکھ سکے گا، چہرے کا حسن و جمال دیکھ کے سمجھ گیا اگلی کتابوں میں ذکر ہے وہاں آنے والے حبیب ساری کائنات میں سب سے بڑھ کر حسین ہوں گے، حسن کو دیکھ کر سمجھ گئے تھے آخری نبی ہے۔ پھر پشت مبارک کیوں دیکھا، اگلی کتابوں میں یہ بھی تھا جو آخری نبی ہوں گے ان کے پیٹھ پر محمد الرسول اللہ لکھا ہوگا۔
मोहरे नबूवत कहते हैं उसको। मोहर कब लगाते? 100 प्याक होने के बाद आखिर में लगाते ना जी। मोहर लगने के बाद कोई और चीज अंदर नहीं जा सकती। अल्लाह ने मोहर लगा के बताया मेरे बाद कोई नबी आए नहीं, आखिरी नबी मोहर हो गया। तो मुअज़्ज़ज़ सामने किराम ये क्यों देखा? अगली किताबों में ये तक लिखा था कि प्यारे नबी के पुष्ट पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा होगा, इसलिए गौर से देखा। अभी छोटे थे बच्चे, पहले गौर से देखा तो इंतहाई बारीक बारीक नजर आने लगा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो बारीक बारीक कलिमात को देखकर समझ गए ये आखिरी नबी है, इसलिए बेहोश हो गए। और वो लकीरें बारीक थे, पहले बढ़ते बढ़ते उभरते उभरते हदीसों में आया है कबूतर की अंडे की तरह उभर गए। अलानिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नजर आता था। बस सहाबा इजाजत लेके या रसूलल्लाह इजाजत दें तो हम कुछ चूम लेंगे। आका इजाजत देते तो मोहब्बत और प्यार से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का कलमा चूम लिया करते। तो ये है प्यारे नबी के आखिरी नबी होने की अलामत अल्लाह ने रखा है। तो अभी प्यारे नबी ऐलान नबूवत किए नहीं, चेहरे मुस्तफ़ा देखकर पहचान रहे अहले किताब ये नबी है। प्यारे नबी की पुश्ते अनवर देख के पहचान रहे हैं ये नबी। तो क्या मालूम हुआ? अल्लाह पाक ने सिर्फ हबीब की तशरीफ आवरी का जिक्र ही नहीं चमकाया अगले जमानों से, बल्कि हबीब का हुस्नो जमाल क्या वो भी बताया, हबीब के पुष्ट पर क्या निशान होगा वो भी बताया। और सिर्फ यही नहीं बताया, अब पैदा होंगे तो जमीन में क्या निशानियां होंगे वो भी बताया, आसमान में क्या अलामत होंगे वो भी बताया। अब मैं वो जमीन के निशानियां तो नहीं बताता, बहुत टाइम हो जाएगा। जो आसमानी निशानी बता देता हूं। आसमानी निशानी क्या? खुद वो यहूदी आलिम कहते हैं। क्या? इनसे पूछा गया तुम इतनी बेचैनी से तलाश क्यों कर रहे थे? बच्चे को तलाश करने निकले थे ना, कहीं बच्चा पैदा हुआ क्या, पैदा हुआ क्या, या पैदा हो तो जब देख के समझिए आखिरी नबी है ना। इतनी बेचैनी से क्यों तलाश कर रहे थे? तो क्या जवाब दिया? हमने अगली किताबों में पढ़ा है आखिरी नबी पैदा होंगे सुबह तो शाम में खास सितारा तुलू होगा, वो सितारा तुलू होना निशानी है आखिरी नबी के पैदा होने की। तो अल्लाह ताला ने अगली किताबों में हबीबी का जिक्र नहीं किया, हबीब के पैदा होने के अलामत तक बता दिया है। ये शान से मुस्तफ़ा का चर्चा अल्लाह ने किया है। वो देखकर मैं तलाश करता रहा, फिर ये निशानियां मैंने किताब में देखा तो पहचान लिया आखिरी नबी होगा। ये थे यहूदी आलिम, इन्होंने हबीब को पहचाना सिर्फ अगली किताबों में पढ़ के। अभी कुरान तो था ही नहीं ना जी, तो मालूम है कुरान में बाद में जिक्र आया हमारे पास, कुरान से पहले उम्मतों के पास अल्लाह ने पहले जिक्र पहुंचा दिया अपने हमारे हबीब का। पहले से चला आ रहा जिक्र है अगली किताबों में, नबियों की जुबानों में, रसूलों की महफिलों में। ये वो जिक्र है, बोलना चाहता हूँ मेरा शान वाला। हमें वो शरफ मिल रहा है जो काम अंबिया ने किया था, वो शरफ हमको, वो काम हम भी कर रहे हैं। अल्लाह ये कमेटी को, इनके जिम्मेदार हजरात को जो काम कर रहे हैं कबूल फरमाए और बरकत दे इनके दिलों में, इनके रूहों में, इनके घरों में, इनके हर जगह। क्योंकि है अल्लाह ये तेरे हबीब की अजमतों को चमकाना चाहते हैं, इनके दिलों को चमका। जितने लोग आ रहे हैं, मैं एक आखिरी बात कह के रुखसत हो रहा हूँ। मुअज़्ज़ज़ सामने किराम, तो यहूदी आलिम की एक मिसाल दिया जा रहा है, ईसाई आलिम की भी एक मिसाल दे लेंगे। पहले क्या होता था, मक्के शरीफ से तिजारत के काफिले निकलते थे मुल्क शाम की तरफ। तिजारत भाई सामान लेना देना, जाके बेचना खरीदना, तिजारत के काफिले निकलते थे। एक मर्तबा एक काफिला निकला, बड़ी शान वाला काफिला था। ये काफिला कब निकला? जबकि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 7 साल या 8 साल की थी, तब निकला ये काफिला। तो आपके चचा हजरत अबू तालिब ने कहा बेटा तुम भी चलिए हमारे काफिले में। तो पूरे तिजारत के काफिले में अब के मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम उम्र में है, 7 काफिले के जा रहे हैं। चलते चलते जैसा तरीका था, रुकते करते जैसा भी जाना, चलते चलते मुल्क शाम पहुंचे। एक ईसाई आलम का बुलंदी पे, पहाड़ की बुलंदी पे घर था। वो घर के ऊपर से काफिले को देख रहे थे और उस घर के सामने एक दरख्त था।
درخت کی چھاؤں میں آ کے قافلہ بیٹھ گیا تو وہ عیسائی عالم اتر کے نیچے آئے، نیچے آ کے پورے قافلے، تجارت کا قافلہ تھا، کہنے لگے تم لوگوں کی آج میرے گھر میں دعوت ہے، آؤ صبح، اور دیکھو کوئی نہیں بچنا، سب مل کے آنا، کوئی چھوٹنا نہیں، بول دیا۔ تو ابھی ہم کیا کریں، ٹھیک ہے بولے۔ جب وقت مقررہ ہوا سب گئے تو چھوڑ کے چلے گئے، کن کو؟ 7 سالہ بچہ رہنے دو، سامان کے تامان کو چھوڑ کے چلے گئے، سب چلے گئے، بچہ رہ گیا درخت کے نیچے۔ وہ بچہ کون ہے؟ محمد الرسول اللہ، قرۃ عین بھی کہا صحیح ہے یا رسول اللہ۔ اب وہاں جانے کے بعد عیسائی عالم نے دیکھا سب ہے، وہ بچہ ہی نہیں ہے۔ کہا تم لوگ سب آ گئے ہو؟ کہاں سب آ گئے؟ اچھا دیکھ کے بولو تو بھائی ہاں ہے، کوئی نہیں بچے؟ ہاں ایک بچہ بچ گیا۔ بولے ارے وہ بچے کو کیوں بچا کے لائے بھائی، لے کر آؤ۔ عیسائی عالم نے کہا بلا کے لاؤ۔ اب ان کو بلایا گیا، ایسی بہترین دعوت کیا انہوں نے، اس کی مثال نہیں مل سکتی، لاجواب دعوت کیا، بہترین کھائے پیے۔ اس کے بعد قافلے کے بڑے لوگوں نے، جس میں آپ کے چچا بھی تھے، کہا اے عالم یہ پہلی مرتبہ نہیں آئے ہم تجارت کے قافلے میں، کئی مرتبہ آ چکے ہیں، مگر تم نے کبھی ایسی لذیذ دعوت نہیں کی، ابھی کیوں کیے ہو تم؟ پہلے بھی تو آئے تھے نا۔ ارے دعوت کرنا چھوڑ کی بات، ہمارے استقبال کے لیے اوپر سے نیچے بھی تو نہیں اتر گیا ہے تم، آج اتنا نوازش کیوں، اتنی نگاہ کرم کیوں، ابھی تک نہیں تھی اب کیوں؟ تو عیسائی عالم نے کہا اس لڑکے کی وجہ سے ہے سب کرم میرا سے، تو یہ لڑکے کی کیوں، یہ لڑکے کی وجہ سے کیوں؟ تو کہا تمہاری نظروں میں لڑکا ہے، میری نظروں میں سید المرسلین ہے، امام النبیین ہے، خاتم المرسلین ہے۔ سننا تھا سب حیران ہو گئے۔ تو کہا تم کو کیسے معلوم یہ نبیوں کے سردار ہے، یہ رسولوں کے امام؟ انہوں نے تو کبھی بولا نہیں میں نبی اللہ، بچپن میں بولے کیا جی؟ ابھی پیارے نبی 40 سال کے بعد عمر میں بولے بولو نبوت کا اعلان، ابھی بولے ہی نہیں، انہوں بولے ہی نہیں، اعلان ہی نہیں کرے، کیسا معلوم جی تم کو؟ بولے تو کیا بول رہے معلوم عیسائی عالم؟ اجی حضرت نہیں بولے، مگر حضرت بولے بھی نہیں، اگلے انبیاء کے ذریعے اللہ نے پہلی کتابوں میں سب بول چکا ہے، اگلی کتابوں میں آخری نبی کے آنے کا بھی ذکر ہے، میلاد کا بھی ذکر ہے، شان و رفت کا بھی ذکر ہے، یہ بھی ذکر ہے کہ جب وہ چلیں گے دھوپ میں تو ابر ان پر سایہ کرے گا۔ تو میں گھل کی بلندی سے دیکھ رہا تھا، تمہارا قافلہ چل رہا تھا، تو یہ لڑکا جدھر جا رہا ہے ابر ادھر سایہ کرتے نظر آ رہا ہے، یہ لڑکا سیدھے جانب ہو رہا ہے تو ابر بھی سیدھے جانب ہو رہا ہے، یہ بائیں جانب چل رہا ہے ابر بھی بائیں جانب، یہ آگے بڑھتا ہے تو ابر بھی آگے بڑھتا ہے، یہ پیچھے ہوتے ہیں ابر بھی پیچھے ہوتا ہے۔ میں سمجھ گیا کتابوں میں ہے اللہ کا آخری نبی جب چلیں گے تو سورج کی گرمی کے بیچ میں ابر ان کو سایہ کر دے گا، میں سمجھ گیا یہی آخری نبی ہے۔ پھر آئے تم آگے بڑھ کر جھاڑ کے نیچے بیٹھے، سب جلدی جلدی کر کے جھاڑ کے چھاؤں میں بیٹھ گئے، یہ بچہ پورے سنجیدگی وقار سے چلتا رہا، تم چھاؤں میں بیٹھ گئے، لڑکا اب نہیں بیٹھا۔ تو ہم نے دیکھا، میں نے دیکھا یہ درخت کی شاخیں جھک کر یہ شہزادے سایہ کر رہی ہے، اور اگلی کتابوں میں ایک وقت آئے گا اس درخت کے نیچے آخری نبی آئیں گے تو یہ درخت کی شاخیں جھک کر ان کو سایہ کرے گی، تو میں نے علامت دیکھ کر پہچان لیا یہ ہے آخری نبی محمد رسول اللہ۔ تو معلوم ہوا پیارے نبی کی تشریف آوری پوری عز و شان کے ساتھ بیان کیا اللہ نے، علامتیں آسمانی علامتیں، زمینی علامتیں، ہر طریقے سے انبیاء کے ذریعے اللہ نے عالم میں حبیب کی عظمتوں کو چمکا کے رکھا ہے۔ اسی لیے یہودی عالم بھی جان رہے عیسائی کب؟ پیارے نبی کے اعلان سے پہلے۔ میں یہ سنا کے بتا رہا تھا، وہ قرآن پڑھو اور ان کے پہچاننے کو دیکھو۔ کیا بولے؟ یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، یہ اہل کتاب میرے نبی کو ایسے پہچانتے جیسے اپنی اولاد کو پہچانتے ہیں۔
اس طرح اللہ نے حبیب کی عظمت و شان آج سے نہیں ہر نبی ہر رسول کی زبان سے چمکاتے آ رہا ہے. تو یہ شرف ہمیں مل رہا ہے. تو معزز سامعین کرام، میں آپ کا زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا. ابھی 10 دنوں تک 12 دنوں تک آپ کا بیان چلتا رہے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے اس نورانی فیض و برکات کو جاری رکھے اور حبیب پاک کے نگاہ کرم سے ہماری محفل میں سے اٹھنے سے پہلے اللہ تیرے رحمت والے حبیب کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما، گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے. ہمیشہ کے لیے ہماری گناہوں کی حفاظت فرما. تیرے حبیب کے سچے پیروکاروں میں ہمیں شامل کر لے، سچے غلاموں میں ہمیں شامل کر لے. اے اللہ ہمیں سعادت مندوں میں شامل کر لے. اے اللہ ایسے راستے سے ہماری حفاظت فرما جس میں تیرا غضب و ناراضگی ہے. ایسے راستے پر چلنا آسان فرما دے جس میں تیری رحمت و کرم ہے، جس میں تیری رضا اور خوشی ہے. آمین بجاہ حبیبک سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمدللہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پروردگار عالم ان کے بیانات کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما مولا. یا ہمارے دلوں میں ایمان عطا فرما مولا، آقا کی محبت عطا فرما مولا، ہمارے نسلوں میں عطا فرما دے مولا. یا ہمیں جو عورتیں ہمارے آ رہے ہیں مولا، یا پروردگار عالم ان کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما مولا. ان کے گھروں کو آباد عطا فرما مولا. جان و مال کی حفاظت فرما دے مولا. پریشانیوں کو دور فرما دے مولا. میرے تکلیفوں کو دور فرما دے مولا. میری کمائی میں برکت عطا فرما مولا. میرے گناہوں کو معاف فرما دے مولا. عبادتوں کو قبول فرما مولا. نمازوں کو قبول فرما مولا. جو جس حال میں پریشانی دور فرما دے مولا. تکلیفوں کو دور فرما دے مولا. جن پر نظام کا حق نے دامن تھام رکھا ان کا دامن دنیا میں عطا فرما مولا، آخرت میں عطا فرما مولا. اللہ تبارک تعالیٰ فی شان حبیب ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بالعزت یا ما یصفون وسلام المرسلین والحمد للہ رب العالمین.